अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं शाम रमज़ान और शाम रमज़ान में मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूँ मदीहा नकवी के साथ शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, मामला है आज एक बड़ा ही अहम, क्योंकि आज इतवार है और ख़ास तौर पर जनाब कोरोना के वायरस के हवाले से आदाद व शुमार वहीं के वहीं खड़े हैं। पूरे मुल्क में हम देख रहे हैं कि कोरोना वायरस के आदाद व शुमार पिछले 2 हफ्ते से 5,500 से ज़्यादा आ रहे हैं। बिल्कुल, और रोज़ बरोज़ ये आदाद शुमार बढ़ते चले जा रहे हैं। एक दिन हमें लगता है कि जी जो आज पॉजिटिविटी की शरह कम है तो अगले ही दिन वो बढ़ जाती है। कल के दिन अगर देखा जाए तो 118 अफराद जहाँ बक हुए हैं। भारत की मिसाल हमारे सामने, किस तरीके से वहाँ पर जब गैदरिंग्स होती रही, वहाँ पे कुंभ का मेला हुआ और उसके बाद की जो सूरत हाल आपके सामने कि शमशान घाट में जगह नहीं है, कब्रिस्तानों में जगह नहीं है। अल्लाह ना करे कि पाकिस्तान को भी खुदा ना करे ऐसी किसी मुश्किल का सामना ना हो। तो इसलिए हम तमाम तो लोगों को एहतियात करनी पड़ेगी और अगर आप नहीं करेंगे कोई मसला नहीं जी, मुल्क में लॉकडाउन हो जाएगा। एनसीओसी का अहम इजलास आज हो रहा है। अहम इजलास होने वाला है, उस हवाले से जल्द अब से कुछ देर में एलामिया भी आने वाला है, तो उसको भी शामिल करेंगे। साथ ही जनाब कुछ शहरों में सख्त इक़दाम लिए गए हैं। पेशावर में हमने देखा जनाब फौज ने SOPs पर अमल दरामद कराया है और बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पेशावर में तो किसी जगह से ये कंफर्मेशन नहीं आ रही थी कि यार लोग कहें कि यार हम SOPs खुद से अडेप्ट करेंगे, हुकूमत हमारे साथ मतलब जहमत ना करे। BRT सर्विस भी बंद कर दी है। पता नहीं लोग आप ये इसमें लोगों को इतनी इंसल्ट फील होनी चाहिए कि हम क्योंकि बात ही नहीं मान रहे थे और हम खुद बाज नहीं आ रहे थे कि फ़ौज तलब करनी पड़ेगी। कितनी बड़ी बात है। हर इस हवाले से बात करेंगे, लोगों के बिहेवियर के हवाले से बात करेंगे और देखेंगे कि मुख्तलिफ शहरों में सूरत हाल क्या है। लोगों से खुद भी जानने की कोशिश करेंगे कि भाई मसला क्या है, मास्क क्यों नहीं पहन रहे, मना किया हुआ किसी ने, क्या हो गया, बात करेंगे। लेकिन पहले टॉप स्टोरीज पर नजर डालते हैं। कोरोना के वार तेज, अस्पतालों को ऑक्सीजन की फराहमी की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए NCOC का इजलास आज होगा। पेशावर में BRT सर्विस बंद। सऊदी अरब, कनाडा के बाद ईरान ने भी पाकिस्तान और भारत से परवाजों पर पाबंदी लगा दी। पाकिस्तान का जज्बा खैर सगाली के तहत कोरोना से निपटने के लिए भारत को तिब्बी इमदाद की फराहमी की पेशकश। भारतीय मीडिया और हुकूमत की कोरोना से हलाकतों को छुपाने की कोशिश कामयाब न हो सकी। पेश की अदायगी के जरिए जबरी मुशक्कत कराना गुलामी की एक किस्म और गैर आईनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जबरी मुशक्कत खत्म कराने का हुक्म, 4 सफ़ात का तहरीरी फैसला जारी। और फने तामीर का हसीन शाहकार जैकबाबाद की 125 साला तारीखी मस्जिद फारूक किया फने तामीर का हसीन शाहकार। आज इस हवाले से रिपोर्ट शामिल करेंगे। शो के आगाज में सबसे पहले हम कोरोना के हवाले से बात करेंगे और आज जायजा ले लेते हैं कि हमारे अस्पतालों की जो कैपेसिटी है क्या वो इतनी बड़ी है कि जिस तरीके से जिस तेज़ी से ये केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं, क्या अस्पताल इनको डील कर सकते हैं। तो जो करंटली सिचुएशन इस हवाले से आपको बताएं कि अस्पताल में सूरत हाल कुछ यूँ है कि वेंटिलेटर्स 80% तक भर गए हैं और ऑक्सीजन की फराहमी की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए NCOC का अहम इजलास आज मुतवक्के भी है, जिसमें ऑक्सीजन दरामद करने पर भी गौर किया जा रहा है। हैदराबाद और फैसलाबाद में केसेस की शरह अब 25% के करीब पहुंच गई है, विच इज अलार्मिंग, वेरी अलार्मिंग। पेशावर में जनाब बहुत अरसे से ये शरह जो है 20% से जायद है, जिसके बाद फाइनली पेशावर में BRT सर्विस बंद कर दी गई है। सऊदी अरब और कनाडा के बाद अब ईरान ने भी पाकिस्तान और भारत से परवाजों पर पाबंदी लगा दी है। आज गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो आदाद शुमार सामने आए, 118 मरीज इंतकाल कर गए हैं, जबकि 5,611 केसेस मस्बत रिपोर्ट हुए हैं। यहाँ ये भी बताता चलूँ, ये जो 118 केसेस, जो 118 हलाकतें या जो अफराद जाँ बहक हुए हैं, ये वो तादाद है जो अस्पतालों के वार्ड्स में फौत हुए हैं, जिनके बारे में ये कन्फर्म था। जो लोग ER में लाए जाते हैं, जो लोग इस हालत में अस्पताल लाए जाते हैं कि वो फौत हो चुके हैं, उनके बारे में तो ये तय ही नहीं हो सकता कि उन्हें कोरोना था या नहीं। एग्जैक्टली, ये वो केसेस हैं जो कि रिपोर्टेड हैं। अब जो सूरत हाल है यहाँ पर होना चाहिए कि तमाम तर प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को मिलकर काम करना चाहिए, हुकूमत और अपोजिशन उनको मिलकर काम करना चाहिए, क्योंकि देखा जाए तो हम इस वक्त हालत जंग में हैं। लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि जी सियासी बयानबाजी का जो सिलसिला है वो रुक ही नहीं रहा। और कल हमने देखा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उन्होंने बड़े गरजे बरसे, जिसपे वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं कि ये वक्त
कोरोना पर सियासत का नहीं है। बिलावल भुट्टो की बात सुनकर अफसोस हुआ। सिंध को देगी वैक्सीन का स्टॉक अब भी सबसे ज्यादा है। 90% ऑक्सीजन कोरोना मरीजों के लिए इस्तेमाल हो रही है और विफाक ऑक्सीजन दरामद करने पर भी गौर कर रहा है। क्या कहना था उनका, आपको सुनवाते हैं। इस सिचुएशन जो खराब हो रही है, बेड ऑक्यूपेंसी रेट, वेंटिलेटर ऑक्यूपेंसी रेट बता रहा है कि आपकी इन्फेक्टिविटी रेट बढ़ती चली जा रही है, केसेस बढ़ रहे हैं। आज के दिन में पॉजिटिविटी रेट मजीद बढ़ गया। फैसलाबाद 27% पे चला गया, 23% मुल्तान हो गया और लाहौर 20% पे। गुजरावाला में 88%, 88% ऑफ द वेंटिलेटर्स आर ऑक्यूपाइड। मुल्तान में 85%, लाहौर में 89%, रावलपिंडी में 38%, भावलपुर में 32%, फैसलाबाद में 20%, गुजरात में 17%। पिछले 2 हफ्तों के अंदर हमने 200 नए वेंटिलेटर्स लगाए हैं पंजाब के अंदर। आज के दिन में 23 नए वेंटिलेटर्स लाहौर में लग रहे हैं। ऑक्सीजन बेड ऑक्यूपेंसी बहुत बढ़ गई है, 85% हो गई है गुजरांवाले में, रावलपिंडी में 63% है। ऑक्सीजन की सिचुएशन जो है वो इस वक्त ओवरऑल सेटिस्फैक्ट्री है। इलेक्टिव सर्जरीज पे अगले 2 हफ्ते के लिए पाबंदी लगा दी गई है। सिर्फ इमरजेंसी सर्जरीज हम करेंगे, वहाँ से भी जो ऑक्सीजन बचेगी वो हम इंशाल्लाह अपने कोविड के पेशेंट्स के लिए वो करेंगे। होम वैक्सीनेशन सर्विसेज वाहिद पंजाब है जिसने शुरू किया था उन लोगों के लिए जो सेंटर्स पे नहीं आ सकते। और हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक अभी जो मेरे पास स्टेटिस्टिक्स आए हैं उसमें हमने होम वैक्सीनेशन जो है वो तकरीबन 1600 लोगों की घर पे जाके की है। इसके लिए जो हेल्पलाइन है वो 1033 है। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने क्या कहा आपने सुना, हमारे हॉस्पिटल्स की क्या कैपेसिटीज़ हैं आपने ये भी देखी, और आप इस वक्त ये भी जान लें कि हमारे इस वक्त जो डॉक्टर्स हैं ये फ्रंट लाइन फाइटर्स हैं। पेशावर में, खैबर पख्तूनख्वा में आज एक और डॉक्टर कोरोना की वजह से जाँ बहक हो गए, और हमारी तमाम तर डॉक्टर्स के साथ दुआएं हैं जो कि मुसलसल आगे लड़े। खुद डॉक्टर यास्मीन राशिद, आप इनको देख लीजिए, डॉक्टर भी हैं, कैंसर से फाइट कर रही हैं, लेकिन उसके बावजूद इस हंगामी सूरत हाल में ये अपनी ड्यूटीज़ जो हैं ये बढ़ चढ़ के सर अंजाम दे रही हैं। तो अब ये हम लोगों पर भी आता है कि हम अपने डॉक्टर्स पर इतना बोझ ना डालें जो वो बर्दाश्त ना कर सकें या जो उनकी जान के लिए भी ख़तरा बन जाए। हमारी डिस्कशन जारी है जनाब। फिलहाल आपको लिए चलते हैं मुल्तान, जहाँ वज़ीर आज़म के मावन ख़ुसूसी शहबाज गिल इस वक्त बातचीत कर रहे हैं। ईरान वो गए थे अभी थोड़ी देर पहले, आपको पता है, वहां पर जो उनके वजीर खारजा थे उनसे बात की कि आए मिलकर आवाज उठाएं। टर्की के वजीर खारजा के साथ उन्होंने बात की, यूएई के साथ उन्होंने बात की, और अभी रमजान के अंदर इंशाल्लाह, अभी फॉरेन ऑफिस फॉर्मली बताएगा कब, इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब और वजीर खारजा दोनों सऊदी अरब के दौरे पे जाएंगे। इंशाल्लाह सऊदी हुकूमत और सऊदी वली अहद और वहां पर भी ये बात की जाएगी कि हम हजूर की नामूस के लिए कैसे एक जुबान होकर बात कर सकते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर साहब की लीडरशिप में जो वजीर खारजा साहब ने काम किया वो भी काबिल सताइश है। इसके साथ साथ आपको याद होना चाहिए कि जो काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स थी जो 2020 में मियामी में हुई थी, उसमें वजीर खारजा ने प्राइम मिनिस्टर की इंस्ट्रक्शन पर बहुत मेहनत करके एक रेजोल्यूशन टेबल की और उसे पास करवाया। और वो रेजोल्यूशन यही डिमांड करती थी पूरी दुनिया से कि हमारे सबके हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पे कोई हर्फ ना लाया जाए। तो ये आपको सिर्फ बताना चाहता था रमजान के तवस्सुत से, मुल्तान के तवस्सुत से, कि इंशाल्लाह इस बात पर इमरान खान कभी ना 1 इंच पीछे हटेगा, ना 1 इंच गफलत होगी। पुराने हुक्मरानों वाला काम नहीं है कि इधर सुल्तान राय वाली बढ़ गए और बाहर जाकर कभी कोई बात नहीं करनी। मैं ये नहीं कह रहा खुदा न खास्ता कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं करते, वो उतनी मोहब्बत करते हैं जितनी मैं करता हूं, उतने ही मुसलमान हैं। लेकिन फॉरेन डिप्लोमेसी हर बंदे का काम नहीं होता, इंटरनेशनल फोरम्स को एंगेज करना हर बंदे के कद की बात नहीं होती। मुल्तान में वजीर आज़म के मुआवने ख़ुसूसी शहबाज गिल नामूस रिसालत के कानून के हवाले से बात कर रहे थे, उनकी गुफ्तगू जारी है। इससे पहले हम बात कर रहे थे जनाब मुल्क भर में कोरोना वायरस की सूरत हाल और ख़ास तौर पर ऑक्सीजन सप्लाई के हवाले से क्या सूरत हाल है। इस पर बात करने के लिए पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए सेहत डॉक्टर नौशीन हामिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शामिल गुफ्तगू करते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब जैसे यास्मीन राशिद साहबा ने बताया कि ऑक्सीजन सप्लाई अभी तो काफ़ी है,
لیکن ہم ایمرجنسی جو سرجریز ہیں صرف وہی انٹرٹین کریں گے اور جو باقی اسکیجولڈ سرجریز تھیں ان کو ابھی اوائڈ کیا جائے گا. ایسے میں آپ کو لگتا ہے کہ جو آکسیجن کرائسس پیدا ہونے کا چانس بھی ہے ہم نے اس پہ قابو پا لیا ہے اور ابھی آکسیجن امپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ دیکھیں جی، اس وقت حکومت بہت ویجیلنٹ ہے اور NCOC جو ہے وہ اس وقت آکسیجن کی سچویشن کو بہت کلوزلی مانیٹر کر رہی ہے اور آلٹرنیٹ میکانزمز جو ہیں وہ ہم لوگ ابھی سے ہم نے پائپ لائن میں رکھے ہوئے ہیں کہ اگر ہمیں ضرورت پڑتی ہے تو جس طرح سے ابھی ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا ہے تمام بڑے ہاسپٹلس میں الیکٹیو سرجریز اسلام آباد پیمس میں لاہور کے ہاسپٹلس میں سب جگہ پہ الیکٹیو سرجریز جو ہیں وہ پوسٹ پون کر دی گئی ہیں تاکہ جو آپریشن تھیٹر میں ایک بہت بڑا اماؤنٹ یوز ہوتا تھا آکسیجن کا وہ ہاسپٹلس کا وہ ڈائیورٹ ہو جائے کووڈ کی طرف، اس لیے وہ والے تمام آپریشن تھیٹرز بند کر دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ دوسری کنسیڈریشن جو ہے وہ یہ کہ جو ایک اماؤنٹ ہمارا انڈسٹریز کو جاتا ہے اس کو بھی فی الحال اگر ضرورت پڑی تو فوری طور پہ وہ انڈسٹری سے ہیلتھ کیئر سسٹم کی طرف ڈائیورٹ کر دیا جائے گا. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ میئرز جو ہیں یہ انف ہے. اگر خدا نہ خواستہ کسی سٹیج کے اوپر ہمیں آکسیجن کی مزید ضرورت پڑتی ہے یا پھر کہیں پر ایسے لگے کہ صورتحال ناگزیر ہوگی کیونکہ اگر اسکیجول سرجریز کو پوسٹ پون کر دیا جائے کیونکہ آف کورس ایک طرف ہم کرونا سے حالت جنگ میں تو کہیں دوسری طرف ہمارا لاس نہ ہو جائے تو کیپیسٹی کو مزید بلڈ اپ کرنے کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ جی دیکھیں وہ بالکل مختلف آپشنز کے اوپر غور کیا جا رہا ہے، امپورٹ کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے، مگر یہ میں کلیئر کر دوں کہ صرف وہ سرجریز جو ہیں پوسٹ پون ہو رہی ہیں جو کہ تھوڑا سا ویٹ کر سکتے ہیں جو ایمرجنسی کی نہیں ہے تو ان کو تھوڑا سا ری اسکیجول کیا گیا 2 ویکس کے لیے. مین وائل میں سمجھتی ہوں کہ ہم لوگ اپنی آکسیجن کے اوپر مانیٹرنگ بہت اسٹرانگ ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ایسی نوبت نہیں آئے گی کہ آکسیجن کی کوئی شارٹیج ہوگی. اچھا یہ تو چلیں بات چیت ہوگی. اب جیسے ہم ابھی خبریں سن رہے ہیں مردان سے بھی جیسے خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پہ بھی آج لاک ڈاؤن کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. اگر لاک ڈاؤن رمضان کے آخری عشرے میں انفورس کر دیا جاتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ عید کے بعد جو ویو آنا ہے جیسا پچھلے سال آیا تھا اس کو ہم اوائڈ کر لیں گے؟ جی بالکل ڈیفینیٹلی. دیکھیں لاسٹ ٹائم بھی ہم نے وہ ویو دیکھی تھی جب آخری عشرے میں جو شاپنگ ہوئی تھی اور اس کے بعد عید کی جو گیدرنگز ہوئی تھی اس نے بہت ایک وائٹل رول پلے کیا تھا وہ فرسٹ ویو کی پیک آنے میں. تو ابھی تو ہم ابھی سے اس پیک سے زیادہ کراس کر چکے ہوئے ہیں جو فرسٹ ویو کی میکسیمم تھی کیونکہ اس وقت جو میکسیمم وہ تھے ہمارے سیریس پیشنٹ وہ 3400 تھے اور ابھی سے ہم 4500 کے فگر کو کراس کر چکے ہیں کرٹیکل پیشنٹ کی. تو ابھی اگر اب تو ہم بالکل بھی افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم وہ ڈاکٹر صاحب جیسے پچھلے سال بھی ہم نے لاک ڈاؤن کیا تھا اور ہمیشہ ہم اپنی غلطیوں سے ہی سیکھتے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آگے کیونکہ لوگ تو نہیں مانیں گے ہمیں تو فوج طلب کرنی پڑ گئی ہے لوگوں کو SOPs پہ عمل درآمد کرانے کے لیے سو آگے کیونکہ بحیثیت ایک ڈاکٹر آپ سجیسٹ کریں گے کہ ہمیں لاک ڈاؤن کی طرف ابھی سے چلے جانا چاہیے تاکہ وہ صورتحال جو کہ پچھلے سال پیدا ہوئی تھی وہ اس سال پیدا نہ ہو؟ جی دیکھیں لاک ڈاؤن کی آپشن بالکل جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے اور ٹیبل کے اوپر ہے، اس کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے، بلکہ انفیکٹ لاک ڈاؤن کے لیے جو بیسک تیاریاں ہوتی ہیں وہ بھی ساری کہ کون کون سی ایکٹیویٹیز کو فوری طور پہ روکنا ہے کن کو مکمل طور پہ روکنا ہے وہ پورا ورک پلان بھی بن گیا ہوا ہے. یہاں پر یہ بات ضرور سمجھنے کی ہے کہ لاک ڈاؤن کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. آپ کو اسینشیل سروسز کو کنٹینیو رکھنا ہوتا ہے، لوگوں تک فوڈ سپلائی جو ہوتی ہے اور باقی جو دوسری نیسیسری ضروریات ہوتی ہیں ان کو جاری رکھنا ہوتا ہے. تو یہ لاک ڈاؤن اتنا سمپل پروسیجر نہیں ہوتا. گورنمنٹ کو بہت ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں کہ لوگوں کے گھر کے چولہے بھی جلتے رہیں، لوگوں کو ایک جو سپلائی لائن ہے چھوٹے بچوں کے لیے دودھ ہے، ان تمام چیزوں کی جو ہے وہ اویلیبلٹی کو انشور کرنا ہوتا ہے. میڈیسنز اسینشیل میڈیسنز کو سارا دیکھنا ہوتا ہے. تو اس لیے وہ پورا ورک پلان بن رہا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ایسی نوبت نہیں آئے گی کہ ہم اس کو پیک کی طرف جائیں. اس کے لیے اقدامات اللہ کرے ڈاکٹر صاحب ہمارے لوگوں کو بھی اللہ پاک ہدایت دے کہ لوگ بھی سمجھ سکیں اور معاملے کی سنگینی کو سمجھ سکیں کہ اب صورتحال پچھلے سال سے بھی زیادہ ورسٹ ہو گئی. بہت شکریہ جی ڈاکٹر نوشین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور مدید جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ ابھی عید نہیں آئی، ابھی آخری عشرہ نہیں آیا اور ہمارے پاس جو پیشنٹس کی تعداد ہے اور جو پیک آئی ہے وہ پچھلے سال سے زیادہ ہے، تقریباً دگنی ہے. یہ اتنی خوفناک بات ہے اور کیونکہ ہمارے سامنے تو اب
مثال آ گئی ہے. ہم بھارت کی طرف دیکھ رہے ہیں, پہلے بھارت نے کس طریقے سے لاک ڈاؤن کیا, کنٹرول حاصل کر لیا, وہاں پہ ویکسینیشن کا پروسیس کافی تیزی سے جو ہے وہ تیز ہو گیا. اس کے بعد اب دیکھا جب نئی ویو آئی ہے اور جو نیا ویریئنٹ آیا ہے اس نے کس طریقے سے ان کو متاثر کیا ہے کہ جو حالات وہاں پہ ہو رہے ہیں ہمیں سیکھنا چاہیے اس سے. بالکل جی, عبرت حاصل کرنی چاہیے. اور جیسے ہمارے ساتھ جناب نوشین احمد صاحبہ موجود تھیں, انہوں نے اشارہ دیا ہے کہ آخری اشرے میں لاک ڈاؤن کا امکان ہے. اچھی بات ہے جی, اگر آخری اشرے میں لاک ڈاؤن کر دیا جائے تو وہ عید کی شاپنگ کا جو اسپری آئے گا اس سے قابو پا لیا جائے گا, اور بعد میں جو عید کی ملاقاتیں ہیں ان پہ بھی ذرا ہم قابو پا لیں گے. آگے بڑھیں جناب. بھارت کی جیسے مدیہ آپ نے بات چھیڑی, تو بھارت کی صورتحال مسلسل بگڑ رہی ہے, اور ایسے موقع پہ پاکستان نے جو میچورٹی دکھائی ہے اس پہ دنیا اشش کر رہی ہے. بالکل, پاکستان نے ٹرینڈ کر رہا تھا 2 دن تو ٹویٹر پہ ٹرینڈ کر رہا تھا کہ پاکستان از ود انڈیا, اور اس کے بعد انڈیا نیڈز آکسیجن. مسلسل پاکستانی عوام نے بڑی سپورٹ شو کی ہے. بالکل جی, اور اس میں نہ صرف یہ کہ پاکستانی عوام نے سپورٹ شو کی ہے, پاکستانی حکومت نے بھی پاکستانی عوام کے جذبے کی عکاسی کی ہے, اور بڑے بہترین طریقے سے جی بھارت کو انسانی ہمدردی کے جذبے کے دوران کے ہوتے ہوئے کے ناطے انہوں نے بھارت کو مدد کی آفر کی. بالکل جی, ریلیف سپورٹ اور مدد کی پیشکش کی, اور دفتر خارجہ کے مطابق یہ جو پیشکش ہے یہ انسانی ہمدردی اور جذبہ خیر سگالی کے تحت کی گئی ہے, جس میں وینٹیلیٹر, BIPAP, ڈیجیٹل ایکس رے مشین اور دیگر اشیاء دینے کی پیشکش بھی کی گئی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے انڈیا میں کرونا بے قابو ہونے پر عوام سے یکجہتی کا اظہار کیا ہے, اور دوسری جانب بھارتی دارالحکومت نئی دہلی کی اگر ہم آپ کو صورتحال بتائیں تو وہاں پہ صورتحال بہت ورسٹ ہوتی چلی جا رہی ہے. دہلی کی ہائی کورٹ کے مطابق یہ وبا کی لہر نہیں بلکہ سونامی, اور اسپتالوں کو آکسیجن کی فراہمی روکنے والوں کو پھانسی دے دی جائے گی. پاکستانی آرٹسٹ نے جناب اس حوالے سے بھارتی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے, اور انہوں نے مختلف جیسے فرحان سعید صاحب نے, عاصم اظہر نے, اب کچھ دیر پہلے ہم نے دیکھا ہیرا مانی نے اس حوالے سے بھارتی عوام کے ساتھ جی ایک خیر سگالی کے جذبے کے تحت اعلان کیا ہے, بلکہ انفیکٹ ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا ہے. اور نہ صرف انہوں نے بلکہ فارن منسٹر نے اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی کیا. آپ دیکھیں وہاں کی کنگنا رنوٹ, جس کو اور کوئی کام نہیں ہے کہ وہ سوائے پاکستان کے مسلمانوں کے خلاف کوئی نہ کوئی ٹویٹ کرتے پھریں یا پھر وہ کوئی مہم چلاتی رہیں, انہوں نے بھی شکریہ ادا کر لیا کہ بھائی ان کو بڑی خوشی ہے کہ پاکستان ایسے مشکل وقت میں جو ہے وہ ہمارا ساتھ دے رہا ہے. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی بہت دفعہ جب وہاں پہ جب سیلاب بھی آتے ہیں, جو ایسی بہت ساری پوزیشنز پرابلمز آتی ہیں, تو ہمیشہ آگے پیش ہوتے ہیں, اور میرے خیال سے اچھے نیبر کا مطلب یہ تو رائٹ بنتا ہے. بالکل جی, لیکن یہاں پر ایک اور مسئلہ بھی ہے. بھارت میں چونکہ جو فورسز آتی ہیں کشمیر میں وہ بھارت کے مختلف حصوں سے آتی ہیں, تو کشمیر میں بظاہر تو لاک ڈاؤن ہے, لیکن چونکہ پورے بھارت سے فورسز جو ہیں وہ اب مقبوضہ وادی میں داخل ہوتی ہیں, تو اس کی وجہ سے اب مقبوضہ وادی میں کورونا پھیل رہا ہے اور مسلسل پھیل رہا ہے, جس کی وجہ سے اب وہاں پہ جناب انہوں نے بجائے اس کے کہ اپنے فوجیوں کو کنٹرول کرتے, انہوں نے وادی میں کرفیو لگا دیا. بڑا وہاں پہ دوہرا معیار یہاں پہ دیکھا گیا کہ منافقت کا ایک لیول ہوتا ہے جس کو وہ ٹچ کر گئے ہیں. وہاں پر صورتحال کچھ ایسی ہے کہ ڈاکٹرز بھی نہیں ہیں, لوگ اتنے پریشان ہیں. عمر عبداللہ نے تو ٹویٹر پر مدد بھی مانگ لیا, اور اپنی ٹویٹ میں وادی میں متاثرین کی مدد کے لیے جو انہوں نے ٹویٹ کیا اس میں عمر عبداللہ نے کہا ہے کہ کسی کو پلازما کی ضرورت ہے تو کسی کو انجیکشن کی ضرورت ہے. مقبوضہ کشمیر میں 24 گھنٹے کے دوران آپ کو بتائیں کہ 2000 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, اور یہاں پر لوگوں کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ وہاں پہ جو صورتحال کشیدہ ہوتی چلی جا رہی ہے, لوگ گھروں سے باہر کیسے نکلیں, لوگ اسپتال کیسے جائیں, لوگ کس طریقے سے فائٹ کر سکتے ہیں, کس طریقے سے لڑ سکتے ہیں, اپنے پیاروں کی مدد کیسے کر سکتے ہیں. یہاں لیتے ہیں خواتین حضرات ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو شام رمضان. اور اب شام رمضان میں ہم کچھ بات کر لیتے ہیں موسم کے حوالے سے بھی. پورے ملک میں اگر دیکھا جائے تو موسم ڈفرینٹ ہے, لیکن کراچی میں جو موسم ہے وہ تو واقعی بالکل ڈفرینٹ ہے, کیونکہ کراچی میں پچھلے 3 دنوں بڑی گرمی تھی, اور آج میرے خیال سے آخری دن ہے شاید انشاءاللہ جی. اور کل کراچی میں بڑا عجیب کام ہوا جی. کل کراچی والوں نے دیکھا کہ گرمی تو واہ پڑ رہی ہے, تتی دھوپ پڑ رہی ہے, لیکن گرمی کے ساتھ ساتھ اچانک آسمان براؤن ہو گیا اور پورا کراچی جو ہے چھینکنا شروع ہو گیا, نچو نچ ہو گیا. آپ گاڑی باہر کھڑی کریں, 5 منٹ بعد آئیں گاڑی پہ اتنی مٹی. مجھے لگا میں نے ڈیزرٹ سفاری میں اپنی گاڑی چلائی ہے, سمجھ نہیں, میری گاڑی کا رنگ ہی براؤن ہو گیا. آپ سمجھ رہے یہ کیا ہوا ہے, یہ کیا ہوا ہے. یہ ہم جناب بات کرتے ہیں, جناب ہمارے ساتھ محکمہ موسمیات سے جناب سردار صاحب موجود ہیں, ان کو شامل گفتگو کرتے ہیں. سر پہلے تو بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. پہلے تو یہ بتائیں یہ کراچی میں کل ہوا کیا ہے, یہ اچانک آسمان براؤن ہو گیا, اتنی مٹی گرنا شروع ہو گئی 2 دن سے آلموسٹ, یہ کیوں ہوا؟
Why? जी बहुत शुक्रिया। देखिए कराची का कल का जो मौसम था वो बुनियादी तौर पे हवाओं का रुख तब्दील होने की वजह से हुआ। कल दिन भर कराची में हवाएं चलती रही हैं मशरक़ और शुमाल मशरक़ से। अच्छा। तो आपको पता है कि कराची और हैदराबाद हमारे मशरक़ में थर का डेजर्ट आता है और थर से और परे जाएँ तो इंडियन राजस्थान डेजर्ट है। तो वो जो डेजर्ट एरिया के ऊपर से हवाएं आ रही थी कराची के ऊपर, तो वो अपने साथ मिट्टी ला रही थी। वो मतलब सरफेस पे भी यही हवाएं थी और सरफेस से ऊपर अगर आप जाएँ 5000 फीट तक, तो वहाँ तक भी यही डायरेक्शन बन रही थी, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन बन रही थी। तो उसके नतीजे में डस्ट आ गई थी। अच्छा। और फिर बाद में शाम में चूंकि साउथ वेस्टर्ली जो आपकी सी ब्रीज होती है जनूब मगरब से चलने वाली हवा, वो कदरे बहाल हो गई थी और उसकी वजह से मॉइस्चर आया कुछ न कुछ, और वो मॉइस्चर और डस्ट मिल की हेजीनेस पूरा दिन ही रही। बिल्कुल, बड़ा अजीबोगरीब मौसम था। अच्छा ये बताइएगा कि ये जो जिस हीट वेव की पेशगोई की गई थी और कहा जी मौसम बड़ा गर्म होगा, तो ये क्या आज के दिन तक का सिलसिला ख़त्म हो जाएगा या फिर कल या परसों तरसों या फिर आगे ठंडी हवाएं भी चलेंगी, कहीं ना कहीं बारिश भी हो जाएगी? कोई अच्छी खबर तो दें हमें। देखिए बारिश की खबर देनी तो अभी कबल वक्त है, लेकिन मौसम इंशाल्लाह कल से बेहतर हो जाएगा। ये जो हीट वेव की कंडीशन, हीट वेव लाइक कंडीशन थी, पूरी तरह हीट वेव नहीं थी, इसलिए कि 3 दिन तक का ये ट्रेंड था इस तरह हायर टेम्परेचर का। तो आज उसका आखिरी दिन है। आज भी मैक्सिमम टेम्परेचर अभी 5 बजे रिकॉर्ड होता है, तो 39 या 40 की रेंज में आज भी रहा होगा डेफिनेटली, क्योंकि 39 तक तो चला गया था 2 बजे। जी तो आज कल से उम्मीद है कि इसमें बेहतरी आएगी। कल उम्मीद है कि 1-2 डिग्री नीचे आना चाहिए, 37 या 38 तक जाना चाहिए। देखिए टेम्परेचर फिर भी टॉलरेट नहीं होता, अगर टॉलरेट हो जाता है अगर सी ब्रीज चल रही हो। तो कराची में हवाएं कब बहाल होंगी, समंदर की हवाएं, उसके वाले से जरा बताएं। जी इंशाल्लाह कल से रेस्टोर हो जाएगी सी ब्रीज, बल्कि किसी हद तक तो आज शाम से ही 4 बजे 3 बजे के बाद किसी हद तक रेस्टोर हो गई है, और कल से उम्मीद है कि पूरी तरह से रेस्टोर हो जाएगी सी ब्रीज। गो कि अप्रैल के महीने की इस तरह वेरिएबिलिटी रहती है कि सुबह के औकात में सी ब्रीज उतनी स्पीड से नहीं होती, काम विंड होती है, और गर्मी 11-12 बजे के बाद 12-1 बजे के बाद जाके सी ब्रीज रेस्टोर होती है कुछ स्पीड के साथ। तो इंशाल्लाह कल से वो ट्रेंड बाहर आ जाएगा। बाकी सरफराज साहब ये बता दीजिए कि पूरे इंशाल्लाह रमजान मुबारक अब जितना महीना रह गया हुआ है, इसमें मौसम कैसा रहेगा और पंजाब में कैसा मौसम रहेगा, ये बताएं जरा। देखिए कराची में उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगले 8-10 दिन तो कम से कम, वैसे तो अप्रैल मई और जून ऐसे 2 महीने, और अप्रैल का भी महीना इसी तरह से समर सीजन होता है बाकायदा यहाँ पर, तो कभी भी विंड की डायरेक्शन चेंज होती है तो टेम्परेचर बढ़ जाते हैं। लेकिन आगे उम्मीद है कि इंशाल्लाह बेहतर रहेगा, यानी मैक्सिमम टेम्परेचर की रेंज 34, 35, 36 इसी रेंज में रहेगी अगले 8 से 10 दिन तक। इतनी गर्मी नहीं पड़ने वाली। और पंजाब की और बाकी जगहों की आपने पूछा, तो 30 तारीख तक तो 30 अप्रैल तक तो कोई ख़ास वेदर नहीं है, ड्राई वेदर है ऑल ओवर द कंट्री। और फिर 1 मई से कुछ बलूचिस्तान, जो वेस्ट बलूचिस्तान के एरिया, खारान डिस्ट्रिक्ट, कोयटा और खुजदार कल्लात, इन इलाकों में कुछ बारिश का एक्सपेल हो आएगा, वहाँ दाखिल होगा। मेरी बतदरीज आगे बढ़ते बढ़ते वही नॉर्थ ईस्ट से होता हुआ सेंट्रल पंजाब और फिर सिंध में भी बारिश हो जाएगी कुछ ना कुछ 2 और 3 मई को। अच्छा। और फिर ग्रेजुअली नॉर्थ पाकिस्तान की तरफ, मतलब बारिशी हुआ है मौसम, और पूरे मुल्क में रमजान की बरकत से वैसे ही पहले जरा मौसम ने गुजारा किया हुआ था सिवाय कराची के, तो अब बाकी मुल्क में भी इंशाल्लाह मौसम जो है मोतदिल ही रहने की तवक्को है। बहुत शुक्रिया जी सरदार सरफराज साहब हमारे साथ मौजूद थे महकमा मौसमियात से। और अब आगे बढ़े जी। बिल्कुल जी आगे बढ़ते हैं। और आपको पता है कि आज पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान जो मरहला कुन T20 का मैच है वो आज होने जा रहा है। पिछले मैच में आपको याद है पाकिस्तान कैसे हारा था और किन किन गलतियों की वजह से हारा था, हमने गलतियां डिस्कस की। आज जो तीसरा T20 मैच होने जा रहा है इसमें 3 बड़ी तब्दीलियां हुई हैं, लेकिन शफात क्योंकि आप ज़्यादा अच्छी नज़र रखते हैं, क्रिकेट में कोई फ़र्क पड़ा है? अल्हम्दुलिल्लाह जी माशाल्लाह, जो पाकिस्तानी टीम ने गेम किया है, ऐसा लगता है पाकिस्तानी टीम ने गेम कर दिया है हमारे साथ गेम कर दिया, क्योंकि इस वक्त जी जिम्बाब्वे बड़ी मुस्तहकम पोजीशन में है। आप जैसे स्कोर कार्ड देख सकते हैं, 12 ओवर्स में 92 रन्स बनाए हैं इस वक्त जिम्बाब्वे ने, और उनके प्लेयर्स जिनको वैसे तो उनका नाम माधुरी है लेकिन हम उनको मधुरी कह देते हैं, और जो दूसरे हैं मधुरी ने हमारी क्रिकेट अधूरी कर दी, चेक करें। देखें ना जी, उन्होंने माशाल्लाह 52 रन बना दिए, निकल के खेल रहे हैं, सीधी बॉलिंग आ रही है, कोई टेंशन नहीं है उनको। तो ऐसा लग रहा है जी जिम्बाब्वे की पोजीशन बहुत मुस्तहकम है और ये मैच भी वो ले जाएंगे। देखिए मैं आपको एक बात कहूँ जज साहब, ये बात जरूर याद रखिएगा कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम निहायत ही अनप्रेडिक्टेबल क्रिकेट टीम है। जहां आपको लग रहा था पाइन साहब के मैच फंस गया, वहीं पे पाकिस्तानी क्रिकेट टीम
मैच निकाल के बाहर ले जाती है और खुद जीत भी परेशान होती है कि इनके हाथ में कैसे आई। जी, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का जो बैटिंग ऑर्डर सामने आया है उसमें आप देखें कि बाबर आजम है, रिजवान है, फिर या अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर, या अल्लाह मुआवजा कर दे, या अल्लाह प्लीज मुआवजा, और उसके बाद फिर या अल्लाह खैर, फिर शाहीन शाह अफरीदी आते हैं। अच्छा। तो ये माशाल्लाह हमारा ऑर्डर है। फिलहाल माधेवेरे इज बैटिंग ऑन 54 एंड मारूमनी इज बैटिंग ऑन 28। और अभी भी बड़ी जबरदस्त पार्टनरशिप चल रही है जनाब के तकरीबन 43 बॉलों पे 56 जो हैं वो रन चल रहे हैं। अब टोटल अब ये देखना है कि एग्जैक्टली कितनी बॉलों पे कितने रन सरकार हैं। तो शफात वैसे आपने मुझे डरा दिया है कि जी। अच्छा मदिया, यहाँ पे चले, ये तो मैच में तो मारा मारी चली रही है। फिलहाल जनाब कोरोना ने भी मारा मारी शुरू की हुई है मुल्क भर में, और खास तौर पे कोरोना बिखरा हुआ है मर्दान में, क्योंकि मर्दान में आपको पता होगा 2-3 दिन पहले 51% का पॉजिटिविटी रेशो आया था, जिसके बाद फाइनली अब से कुछ देर पहले हमने सवाल भी किया जैसे डॉक्टर साहिबा से, डॉक्टर नौशीन हामिद से, तो फाइनली जनाब मर्दान में कामरान बंगश साहब के मुताबिक अब मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज करने का फैसला कर लिया गया है। मर्दान में कोरोना पॉजिटिविटी की शरह 40% से जायद है। कामरान बंगश ने आवाम से अपील की है कि वो कोरोना SOPs पर अमल दरामद करें। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि मर्दान में अब मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज करने का फैसला कर लिया गया है। तर्जुमान कामरान बंगश का कहना है कि मर्दान में कोरोना मस्बत केसेस की शरह अब 40% से भी ज़्यादा बढ़ गई है और अवाम से SOPs पे अमल दरामद करने की अपील की जा रही है। और ये अपील आज से नहीं की जा रही, ये अपील कई दिनों से की जा रही है। और अगर अवाम का बिहेवियर यहाँ पर चेंज नहीं होता तो कहीं ऐसा ना हो कि जो बड़े शहर हैं वहां पर भी लॉकडाउन की नौबत आए। यहां लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात, शाम रमजान में खुश आमदीद और दिल थाम के बैठ जाइए, क्योंकि हम आपको एक ऐसी खबर सुनाने वाले हैं जो कि शायद आपके वहमो गुमान में भी नहीं होगी। ख़वातीन और हज़रात, सर फख्र से बुलंद कर लीजिए, क्योंकि बैनुल अक़वामी तौर पे जब 500 यूनिवर्सिटीज़ की कैटेगरी रखी गई है, जो 500 यूनिवर्सिटीज़ की दर्जाबंदी की गई है, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें पाकिस्तान की एक भी यूनिवर्सिटी नहीं। तो सर फख्र से बुलंद क्यों करना था? क्योंकि हम उन 500 से भी ऊपर आ गए कहीं, क्या उनसे ऊपर भी कोई लिस्ट बन गई है? इसलिए क्योंकि हम अपनी दुनिया में खुश हैं। हम अपनी दुनिया में खुश बाकी हैं। दुनिया एक तरफ है, हमारी दुनिया एक तरफ है। ये 7,96,096 किलोमीटर में हमारी अपनी दुनिया। ये हमारी छोटी छोटी खुशियाँ जनाब। मारूफ आपको बताते चले कि मारूफ बैनुल-अक़वामी इदारे टाइम्स हायर एजुकेशन ने बेसिकली जामियात की 2021 की आलमी दर्जाबंदी जारी कर दी है। जैसे शफात आपको बता रहे थे, इस दर्जाबंदी में चीन की यूनिवर्सिटी जो है वो सिंगापुर टॉप यूनिवर्सिटी में शामिल है, और उसके बाद वो एशिया की फिर पहली ऐसी जामिया बन जाती है, ऐसी यूनिवर्सिटी बन जाती है। चाइनीज यूनिवर्सिटी का आप मतलब वो तो कहे ना, सिंख्वा तो कहे ना, सिंख्वा यूनिवर्सिटी, हाँ सिंख्वा यूनिवर्सिटी, ऐसे सब सही है। तो मैं आई विश मैं आपको चाइनीज में भी कह सकती कि मुझे इस वक्त कितनी अजीबोगरीब फीलिंग्स है कि हमारी 500 यूनिवर्सिटीज़ में पाकिस्तान की कोई एक बड़ी यूनिवर्सिटी भी शामिल नहीं, जबकि देखा जाए पाकिस्तान में बहुत बड़ी और बड़ी कमाल यूनिवर्सिटीज़ बड़े उम्दा लेवल पे काम कर रही है। और हमारी यहाँ पे यूनिवर्सिटी से पढ़ के लोग जाके स्टैनफोर्ड में भी जाके पढ़े, उनको वहाँ पे स्कॉलरशिप्स मिल रही हैं, लेकिन समहाउ इस दर्जाबंदी में पाकिस्तान का नाम नहीं आया और 500 यूनिवर्सिटी में भी नाम नहीं है। तो क्या ये तशवीशनाक बात है? क्या हमें यहाँ पे परेशान होना चाहिए, या फिर हमें अपनी यूनिवर्सिटीज़ का लेवल मज़ीद अप करना चाहिए? इसी वाले से बात करेंगे। हमारे साथ हैं HEC के साबिक़ सरबराह डॉक्टर मुख्तार साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने शाम रमज़ान को वक्त दिया। डॉक्टर साहब, ये जो टाइम्स हायर एजुकेशन की जारी करदा आलमी दर्जा बंदी हुई है यूनिवर्सिटीज़ की, 500 यूनिवर्सिटीज़ के लिस्ट में पाकिस्तान कहीं भी नहीं है, ये हमें परेशान होना चाहिए या फिर हम इस रैंकिंग को कुछ समझते ही नहीं है? ये तो हमारा मसला ही नहीं। क्या बात है, क्या बात है सर, आप दरिया को कूजे में बंद कर दिया, बल्कि शापर में बंद कर दिया सर आपने। देखें जिस यूनिवर्सिटी का आपने नाम लिया, या हार्वर्ड का, स्टैनफोर्ड का, देखें उनका, मुझे ये बताइए हमारा मसला क्या होता है? चेयरमैन कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, किसको कैसे निकालना है, किसको कैसे रखना है, फलानी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर कौन होगा, कायदे आजम का, फलाने इसका पंजाब यूनिवर्सिटी का कौन आना है, कराची यूनिवर्सिटी में किसने आना है। आप मुझे बताइए ना, हार्वर्ड का कौन है इस वक्त वाइस चांसलर? कसम से मुझे भी नहीं पता नहीं सर, कभी सुना भी नहीं। कैम्ब्रिज का कौन है, स्टैनफोर्ड का कौन है, या जिस यूनिवर्सिटी को अभी आप नंबर 1 कह रहे हैं उसका हेड कौन है, मुझे नहीं पता, आपको भी नहीं पता। ठीक है ना, हमारी प्रायोरिटीज कुछ और हैं भाई। दुनिया जिस प्रायोरिटी में हम काम कर रहे हैं, इससे कभी भी हम नहीं ऊपर आ सकते, ये देख लें मुझसे। ठीक है, दुनिया में मुझे बताएं, चाइना में कौन हेड कर रहा है इस वक्त उनका हायर एजुकेशन सेक्टर?
किसी को नहीं पता है। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं एक कुछ अर्सा पहले कथा कलामी की माजरत, कुछ अर्सा पहले मैं एक एजुकेशन से रिलेटेड एक बड़ी मुमताज़ शख्सियत से बातचीत कर रहा था। मैंने उनसे यही मसला डिस्कस किया कि जी क्यों हम पिछले 10-12 साल से 500 यूनिवर्सिटीज़ में हमारी कोई यूनिवर्सिटीज़ नहीं आती, तो उसकी क्या वजह? तो उन्होंने कहा यार इनकी जो दर्जा बंदी है, जो ग्रेडिंग है, ये बड़ी अजीब है। ये लोग पब्लिश पेपर्स के ऊपर ग्रेडिंग करते हैं यूनिवर्सिटीज़ की, तो हमारे यहाँ तो इतने पेपर्स पब्लिश नहीं होते। हमारा तो वैसे स्टैंडर्ड बड़ा अजीब है, बड़ा अच्छा है, बड़ा बेहतर है, तो हम भी मतलब कम्पीट कर सकते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी से। इस पे जरा आप रोशनी डालें सर, ये जो ख्याल है इसके ऊपर रोशनी डालें। ऐसी बात नहीं है। देखें, बात ये है कि कुछ वजूहात हैं, मैं मानता हूँ। देखें, जो यूनिवर्सिटियाँ उनके फोकस काम के जो है ना, उनकी उन्होंने अपने लिहाज से डेफिनेटली कुछ प्रायोरिटी एरिया बनाए हैं, रिसर्च पब्लिकेशन, उनके इम्पैक्ट फैक्टर, उनकी इंडस्ट्रियल जो उसका जो फायदा हो रहा है उसको देखते हैं, कितने नोबल लॉरिएट हैं उनकी यूनिवर्सिटीज के अंदर, कितना उनके इंडस्ट्रियल इम्पैक्ट आ रहा है। बहुत से इंडिकेटर्स हैं, उसके मुताबिक वो मुख्तलिफ किस्म के इंडिकेटर के बेस पे टाइम वालों की अलग है, दूसरी जो है शंघाई वालों का अपने कुछ इंडिकेटर्स हैं, लेकिन डेफिनेटली वो एक इंडिकेटर्स है। हमारी यूनिवर्सिटियों ने कुछ ट्राई करके सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स पे जो हालो एक मैंने उसको डेप्थ एंड ब्रेथ की जब नहीं करेंगे तो वो वक्ती एक रैंकिंग में आने के लिए कोशिश करते हैं। मैं उससे एग्री नहीं करता। आपको डेप्थ एंड ब्रेथ पे कोशिश करके फिर रैंकिंग पे आए तो मजा आता है, जो लॉन्ग टर्म। इसका मतलब है कि हम वही जो पुरानी तमाम चीजें थी उन्हीं को फॉलो करते चले जा रहे हैं। दुनिया नैनो टेक्नोलॉजी पे सर्च करिए, लेकिन हम उससे अभी भी नीचे हैं, या हमारे दिमाग जो है वो सोचने से कासिर है, या हम अभी बहुत ज्यादा आगे एडवांस जाके काम नहीं करना चाहते हैं। हमारे दिमाग बहुत तेज है, माशाल्लाह हमारे लोग बहुत अच्छे। अभी आपने खुद बताया कि हमारे बच्चे जब बाहर जाते हैं तो वो उनके बच्चों से आगे निकल जाते हैं। हमारे आम से बच्चे भी जाके ना, बिलीव मी, बाहर जब दुनिया उस सिस्टम, हमारे पास सिस्टम नहीं बनने देते। देखिए बदकिस्मती ये है कि जब कोई बंदा आता है ना, कहता है मेरे पीछे 15 साल कुछ भी नहीं हुआ, बेकार थे, सारी यूनिवर्सिटियां खराब थी, HEC खराब था, मैं अब आके दुनिया में चेंज करूंगा। वो जब जाता है तो पता लगता है और बेड़ा गर्क करके चला जाता है। हम पर्सनैलिटी से जब तक नहीं निकलेंगे, यूनिवर्सिटीज के लोग दरवेशी पे आके अपने अपने फील्ड पे काम नहीं करेंगे, उस वक्त तक कुछ भी नहीं होता भाई। ये इन चक्रों से निकालें इनको। हमारे प्रोफेसर मेरे समेत अपना काम कम करते हैं, दूसरे कामों पे ज्यादा फोकस है। इस तरीके से हम कभी भी दुनिया में ऊपर नंबर 1 नहीं आ सकते। ये तो डॉक्टर साहब समझ आ गए कि हमें बेसिकली ना कि वो दूसरों के मामलात में टांग नहीं अड़ानी, और हमें एक्चुअली एजुकेशन के लिए कुछ करना है। अदर देन दिस, हमारे और ऐसी क्या कुछ तरजीहात होनी चाहिए जिनसे हमारी पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी, जो कि हमें पता है हमारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज आर डूइंग सो वेल, ताकि इनका एटलीस्ट चले पहली 100 यूनिवर्सिटीज में नाम ना आए, लेकिन 500 यूनिवर्सिटीज में तो नाम बनता है। इतनी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज है हमारे पाकिस्तान में। डेफिनेटली इस दफा शायद नहीं आया, एक दफा पाकिस्तान में पिछले चंद सालों में हमारी एक आध यूनिवर्सिटी नस कभी आ जाती, कभी कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी आ जाती, 500-600 में आ जाती है। हाँ, हमारी को 15-20 यूनिवर्सिटियां टॉप 1000 में आती हैं, बड़ी ये भी कभी नहीं आती थी, अब तो फिर भी अल्लाह का करम है कुछ आती हैं। आपने कहा कि प्राइवेट यूनिवर्सिटियां बहुत अच्छा काम करती हैं, ये भी एक पूरी स्टेटमेंट नहीं है। हमारी पब्लिक और प्राइवेट यूनिवर्सिटियां अच्छा काम भी करती हैं, अगर ये अपना फोकस सही रख लें और हमारी ये यूनिवर्सिटियां सिर्फ एजुकेशन पे फोकस कर लें, रिसर्च पे फोकस कर लें, और ये बाकी दूसरे कामों से निकल के और ये एक दूसरे की जो लेग पुलिंग है उससे निकल के और सियासतों से निकल के अपने सिर्फ जो काम है उस पर फोकस कर लें, तो सच्ची बात है हमें किसी चीज की जरूरत नहीं है। लेकिन एक और चीज भी समझे, हमें 2-4 साल को अच्छा टाइम मिलता है, उसके बाद फिर एक मुसीबत आ जाती है। ये दुनिया की जो अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी है 300 साल 200 साल से इन्वेस्टमेंट कर रही है एजुकेशन पे, वहाँ लोगों ने अपनी नस्लें लगा दी हैं, अपनी जिंदगियां लगा के रिसर्च पे, और कोई भी नहीं जानता उनको। जब उनका कोई काम निकलता है तो फिर लोग जानते हैं अच्छा ये प्रोफेसर है, इसको नोबेल लॉरिएट। हमारे तो मुसलमानों में हार्डली, आपने पूरे पाकिस्तान में देखे कितने नोबेल लॉरिएट निकले हैं, वहाँ तो एक डिपार्टमेंट में 10-10 नोबेल लॉरिएट बैठे हुए हैं। ये बाकी ये एक बहुत बड़ा मसला, और इसमें वो मामला है क्रिटिकल थिंकिंग का, कि जब क्रिटिकल थिंकिंग हमारी तरबियत में नहीं आती बुनियादी निसाब से, तो वो कैसे आ सकता है? यानी कि फोकस एक ठीक होना चाहिए और साथ में हमारे प्रायोरिटीज होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया सर। डॉक्टर मुख्तार साहब सर हमारे साथ मौजूद थे, हमारे साथी में से हैं, बहुत सीनियर हैं, और वी आर सो ऑनर्ड टू हैव हिम। जब भी वो आते हैं एक ऐसी बात करते हैं कि बंदे को अफसोस भी होता है और दिल भी चाहता है कि यार एक हमारी सिमत क्यों नहीं तय होती। लेकिन खुल के बात करते हैं, बेस्ट बात है, खुल के बात करते हैं। बिल्कुल जनाब, मेरे ख्याल में अब यहाँ एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर दुआ करें इस दौरान पाकिस्तान मैच वापस आ जाए। वापस आ जाए, जीते नहीं, एक आउट हुआ है। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब आपको शाम रमज़ान में। मामला ये है कि इस वक्त पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान मुकाबला बिल्कुल फंसा हुआ है,
اور پاکستان نے گزشتہ چند اووروں کے درمیان پے در پے وکٹیں حاصل کر کے تھوڑا سا معاملے کو اپنی سائڈ پہ کر دیا. میں نے کیا بولا تھا آپ کو کہ انپریڈکٹیبل ٹیم ہے ہماری. بالکل جی. جیت خود پریشان ہوتی ہے کہ اوہو میں تو دور بھاگ رہی تھی, کیسے میرے پیچھے آ گئے, کیسے ہوا یہ سب کچھ. بالکل جی. تو خیر جناب, آج کے اس میچ میں بابر اعظم نے بھی ریکارڈ بنایا جی, تو بابر اعظم کے ریکارڈ کے حوالے سے بات کریں گے. ساتھ ہی جناب مریم نواز نے کل میڈیا سے بات چیت کی ہے, انہوں نے کہا جی وہ جہانگیر ترین گروپ جو پورے کا پورا ہمارے سے رابطے میں. اکو سبحان اللہ, سبحان اللہ. لیکن ابھی دیکھیں نا, میں دیکھ رہی تھوڑی بہت ان کی ٹون بھی چینج ہوئی ہے. انہوں نے کہا بھائی دیکھیں جب ہم آف کورس جب ہلکا 249 میں ہونے والے الیکشن, تو انہوں نے کہا ہمارا کینڈیڈیٹ ضرور پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف کھڑا ہوا ہے, ہم سیاست میں تو اپنے نارمل سیاست کرتے رہیں گے لیکن ہم بالکل ذاتیات پہ نہیں اتریں گے, ہمیں اس چیز کا بھی احساس ہے, یہ بولا. اور ٹون آپ نے دیکھیں کہ تھوڑی بہت چینج ہوگی جب سے شہباز شریف صاحب آ رہے ہیں. بھیا یہ تھوڑی سی ٹون فرق ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے, یہ تو ہم ذرا پروگرام کے بیچ میں جانیں گے. فی الحال نظر ڈالتے ہیں ٹاپ سٹوریز پہ. کپتان بابر اعظم نے ایک اور ریکارڈ اپنے نام کر لیا. T20 میں 52 اننگز کھیل کر تیز ترین 2000 رنز بھی بنا ڈالے. پہلے اعزاز بھارتی کپتان وراٹ کوہلی کے پاس تھا. مریم نواز کا دعویٰ ہے کہ جہانگیر ترین گروپ کا نون لیگ سمیت دیگر جماعتوں سے رابطہ ہے. باقی گروپ سوچ سے کئی زیادہ بڑا ہے. پیپلز پارٹی میرا ہدف نہیں. شہباز شریف کی رہائی کے بعد مریم نواز کے لہجے میں واضح تبدیلی دکھائی دینے لگی. کورونا کی تیسری لہر تشویشناک, لیکن کراچی اور لاہور سمیت بڑے شہروں میں بازار اور پبلک ٹرانسپورٹ میں SOPs کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. لاہور میں 1,65,000 گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے چالان کیے گئے. اور تھیلیسیمیا کے شکار مریض پریشان ہونے لگے. ماہ رمضان میں لوگ خون کا عطیہ کم کر رہے ہیں. ہر برس 5,000 سے زائد بچے ملک میں تھیلیسیمیا میجر کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں. تو جناب سب سے پہلے بات کرتے ہیں کورونا وائرس کے حوالے سے, جس کی تیسری لہر اب تشویشناک ہو گئی ہے. بالکل جی, اور حکومت کی جانب سے بار بار ہم بھی مسلسل ہر پلیٹ فارم پر ہر شو میں یہ بات کی جا رہی ہے کہ SOPs پہ عمل درآمد کریں, لیکن عوام ہے کہ عوام کے کانوں پہ جوں تک نہیں رینگ رہی اور مسلسل SOPs کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. ہماری بات پہ یقین نہیں ہے تو آپ ابھی بازاروں کا رخ کر لیں, پبلک ٹرانسپورٹ میں دیکھ لیں کہ کس طریقے سے عوام جو ہیں وہ SOPs پر کی دھجیاں اڑا رہے ہیں. یہ ابھی بھی آپ مناظر آپ کے سامنے ہیں, لوگ ماسک نہیں پہن رہے, شاپنگ بالکل ویسے کر رہے ہیں. جب ان سے آپ پوچھتے ہیں کہ جی آپ کا ماسک کہاں ہے, تو کوئی کہتے جی میرے کان میں درد ہے, کوئی کہتے جی کا جو ماسک ہے وہ میری گاڑی میں رہ گیا, اور کوئی کہتے جی بھی کرونا شرونا کچھ نہیں ہوتا, کرونا ختم ہو گیا ہے. ایویں گلاں بڑی ہوئی ہیں. بڑی عجیب و غریب بات ہے جناب, کیونکہ سارے معاملے میں اگر دیکھا جائے تو حلوہ پوری کی دکانوں پہ, شام کو دہی بڑے کی دکانوں پہ, چاٹ کی دکانوں پہ, سموسے کے اسٹالوں پہ ایک جمع غفیر ٹوٹ پڑتا ہے. بھائی جان گھر میں بنا لو, مطلب واٹ از رانگ, کون سی ایسی آزمائش کا وقت آیا ہے یار کہ آپ نے جو ہے وہ لازمی جا کے دکان سے ہی کھینچ کے لانے. مطلب کیا کوئی قبولیت کی مہر لگ جانی کہ جی آپ نے روزہ, جب تک آپ نے باہر کے سموسے پکوڑے نہیں آئے تھے تو آپ کا روزہ قبول نہیں ہوگا. خدا کے لیے ابھی بھی وقت ہے, سمجھ جائیں. انڈیا کی مثال ہم بار بار آپ کو بتا رہے ہیں کہ انڈیا کی مثال آپ کے سامنے ہے, وہاں پر صورتحال بالکل ہاتھ سے باہر نکل چکی ہوئی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاہور میں بھی تقریباً 1,65,000 گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے چالان بھی کیے گئے ہیں. 12 مقدمات درج ہوئے ہیں, جبکہ 50% سے زائد سواریاں بٹھانے پر 1,171 گاڑیاں بند بھی کر دی گئی. اور کراچی میں بھی کچھ ایسی صورتحال ہے. علی حسن ہمارے نمائندے کراچی سے موجود ہیں, عدنان طارق پشاور سے موجود ہیں. ان دونوں کو ساتھ لے کر ذرا ان دونوں شہروں پر نظر ڈالتے ہیں. سب سے پہلے بات کرتے ہیں جناب کراچی کی. علی حسن بتائیے گا کیا دیکھ رہے ہیں کراچی میں؟ دیکھیں اس وقت میں موجود ہوں بنس روڈ کی فوڈ اسٹریٹ پہ, اور یہاں پہ مکس ماحول دیکھنے کو مل رہا ہے کہ جب یہاں پہ پولیس کی گشت ہوتی ہے تو بڑی تعداد میں دکاندار ہیں, فوڈ اسٹالز والے ہیں, وہ سب ماسک پہن لیتے ہیں اور SOPs پہ فالو کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. لیکن دوسری جانب جن دکاندار کی اور جو بیکرز ہیں ان کی جن کا کاروبار چمک اٹھا ہے اس رمضان میں, وہ SOPs کو بھلا چکے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ یہی کمائی کا وقت ہے اور جتنے چاہتے ہیں وہ منافع خوری کر لی جائے اور جو ہے SOPs کو بھول جائے, کیونکہ گورنمنٹ پہلے ہی کہہ چکی ہے پبلک گیدرنگ الاؤ نہیں ہے. جہاں پر بھی آپ جاتے ہیں ریسٹورینٹس میں ٹیک اوے لینے کے لیے, تو ادھر بھی جو ہے لائنس پہ جو ہے امپلیمنٹ کیا جائے کہ لائن لگا لی جائے. لیکن یہاں پہ جو ہے صورتحال جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے, افطاری کا ٹائم قریب تر ہوتا جا رہا ہے, تو عوام جو ہے وہ SOPs کو بھولتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. بالکل
بالکل صحیح کہہ رہے ہیں جی. جب صورتحال ذرا ہم پشاور کی بھی جان لیتے ہیں. عدنان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہے. عدنان, پشاور کی جو سچویشن اور اسپیسیفکلی جس طریقے سے وہاں پر پازیٹیوٹی ریٹ بڑھتا چلا جا رہا ہے, بڑا تشویشناک ہے. بی آر ٹی کا منصوبہ, ابھی بی آر ٹی بس سروس بند کر دی گئی ہے. بڑے اور بھی علاقے ایسے ہیں جہاں پہ مسلسل لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے. اوور آل سچویشن کیا ہے؟ آپ بازار میں موجود ہیں, لوگوں کو تھوڑی بہت سمجھ آنا شروع ہوئی ہے کہ کرونا ان کے ساتھ کر کیا رہا ہے؟ جی بالکل, صوبائی دارالحکومت پشاور کی بات کی جائے تو گزشتہ دوسرا روز ہے آج پشاور میں مکمل طور پر جو ہے وہ لاک ڈاؤن جو ہے وہ نافذ ہے. ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ شہریوں کی جانب سے کوئی خاص طرح جو ہے وہ ماسک کا استعمال جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا. تاہم تجارتی مارکیٹیں جو ہے وہ مکمل طور پر بند ہے. بی آر ٹی سروس جو ہے آج مکمل طور پر معطل رہی, اور اس کے ساتھ ساتھ اندرون شہر سمیت شہر کے مضافات اور جو پوش علاقے ہیں وہاں پر بھی جو ہے تجارتی مارکیٹیں تو بند ہے, لیکن شہری جو ہے وہ جون افطاری کا وقت قریب آتا ہے گھروں سے باہر نکل آتے ہیں, کھانے پینے اور ڈھابوں پر جو ہے وہ رش جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. وہاں پر ایس او پیز پر عمل درآمد جو ہے وہ نظر نہیں آتا. ماسک کا استعمال جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا. شہری ابھی تک جو ہے تیسری شدید لہر کو جو ہے وہ بھی سنجیدہ نہیں لے رہے. رات گئے تک پاک فوج ضلع انتظامیہ نے پشاور کے مختلف علاقوں میں جو ہے وہ کارروائیاں کی ہیں. ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 100 سے زائد دکانوں کو جو ہے وہ سیل کیا گیا ہے. آج صبح چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کو صوبے بھر کی جو ہے وہ کمشنرز نے رپورٹ بھی ارسال کی ہے, جس میں بتایا گیا ہے کہ 833 یونٹس اور مجھے عدنان یہ بتائیے گا, مجھے عدنان ذرا کوئکلی بتائیے گا, بازاروں کی جو صورتحال ہے, لوگوں کا کوئی رجحان بنا ہے؟ کیونکہ پشاور میں لٹرلی اس وقت ہر تیسرے گھر میں ایک کرونا کا ایکٹیو پیشنٹ موجود ہے, اور تقریباً ہر محلے میں کرونا کے حوالے سے ایک نہ ایک ڈیتھ ہو چکی ہے. تو کیا لوگ ابھی بھی کوئی اڈیپٹ کر رہے ہیں ایس او پیز کو, یا لوگ ابھی بھی پرواہ نہیں کر رہے؟ جی گزشتہ 3 روز سے دیکھا جائے تو پشاور کی تمام مساجد میں جو ہے علماء کرام کی جانب سے جو ہے ہدایت جاری کی گئی تھی کہ وہ مساجد میں آئیں تو ماسک پہن کے آئیں, بازاروں میں جائیں تو ماسک پہن کے جائیں. پولیس انتظامیہ, اب تو فوج بھی جو ہے رات کو جو ہے وہ گشت کر رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پشاور کے شہریوں کی جانب سے ابھی تک جو ہے وہ 100% عمل درآمد نہیں کیا جا رہا ماسک پر. اندرون شہر میں دیکھا جائے تو شہری جو ہے وہ ماسک کو اتنا سنجیدہ اور سیریس نہیں لے رہے, جو انتہائی تشویشناک صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو. اور دیکھا جائے سب سے زیادہ جو ڈاکٹرز ہیں وہ پشاور میں ہی شہید ہوئے ہیں کرونا سے فائٹ کرتے ہوئے. بہت شکریہ. ظاہر ہے لوگوں کی لاپرواہی کا خمیازہ آخر میں ہمارے اس کو بھگتنا پڑتا ہے. سلام ہے جناب آپ ڈاکٹرز کو, اور لوگوں سے درخواست ہے جی اللہ آپ کو ہدایت دے, ذرا ماسک جو ہے وہ بازاروں میں پہننا شروع کریں اور اپنی پبلک ڈیلنگز میں ماسک پہننا شروع کریں. یہاں پر اپنے نمائندگان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. ایک اہم خبر شامل کرتے ہیں جناب. پاکستان نے کرونا ویکسین کی ایک بھاری مقدار خرید لی ہے. ذرائع کے مطابق پاکستان نے کرونا ویکسین کی تمام خریداری دوست ملک چین سے کی ہے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ کرونا ویکسین کی خریداری 3 چینی کمپنیوں سے کی گئی ہے, جس میں کینسینو بایو, سائنو ویک بھی شامل ہیں. ہمارے نمائندے جہانگیر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ذرا معلوم کرتے ہیں کہ مزید کیا تفصیلات ہیں. جی جہانگیر. بالکل, اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے حکومت پر تنقید کی جا رہی ہے کہ وہ عوام کی کورونا ویکسینیشن سے متعلق سنجیدہ نہیں ہے, لیکن دوسری جانب حقائق بالکل اس کے برعکس ہیں. حکومت پاکستان کی جانب سے کورونا ویکسین کی بھاری مقدار میں خریداری کر لی گئی ہے. ذرائع وزارت قومی صحت نے تصدیق کی ہے کہ پاکستان نے کورونا ویکسین کی تمام خریداری. مجھے بتائیے گا ٹوٹل کتنی ڈوزز حاصل کی جا رہی ہیں؟ پاکستان نے کورونا ویکسین کی کل 3 کروڑ 5 لاکھ ڈوزز کی خریداری کر لی ہے, جن میں سے کینسانو بایو کی سنگل ڈوز جو ویکسین ہے اس کی 2 کروڑ خوراکیں شامل ہیں, جو 2 کروڑ آبادی کے لیے کافی ہوں گی. اس کے ساتھ سائنو فارم جو ویکسین ہے اس کی 55 لاکھ ڈوزز کی خریداری کی ہے, جبکہ سائنو ویک نامی کورونا ویکسین کی 50 لاکھ ڈوزز کی خریداری کر لی ہے پاکستان. اور جہانگیر یہ ڈوزز عوام کے لیے کب سے دستیاب ہوں گی؟ یہ ویکسین جو ہے یہ اب مرحلہ وار پاکستان آنا شروع ہو چکی ہے, اور اس کی جو بڑی کھیپ ہے وہ آئندہ چند روز کے دوران پاکستان پہنچ جائے گی. گزشتہ روز بھی پاکستان کو کورونا ویکسین کی عطیہ کردہ چین کی جانب سے جو تحفہ دیا گیا ہے 5 لاکھ سائنو فارم ویکسین کا, وہ پہنچا ہے. آج 10 لاکھ مزید ویکسین جو ہے سائنو فارم کی وہ پاکستان پہنچے گی, اور جبکہ 25 سے 28 جو اپریل ہے اس دوران میں پاکستان میں 2 ملین کے قریب کورونا ویکسین کی ڈوزز آنے کا امکان ہے. جبکہ کینسائنو بایو کی جو ویکسین ہے جو سنگل ڈوز ویکسین ہے جس کی 2 کروڑ خوراکوں کی خریداری کی ہے حکومت پاکستان نے, وہ اس ماہ کے آخر پر یا پھر آئندہ ماہ کے آغاز پر پاکستان آنا شروع ہو جائے گی. تو یہ قوم کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے کہ حکومت پاکستان نے ایک ایسے وقت میں جب عالمی سطح پر کورونا ویکسین کا بحران مچا ہوا ہے, پڑوسی ملک بھارت میں جہاں پر کورونا ویکسین مقامی سطح پر تیار کی جا رہی ہے لیکن شہریوں کو دستیاب نہیں ہے, دوسری جانب پاکستان کی حکومت نے اپنی شہریوں کے لیے بھاری مقدار میں کورونا ویکسین کی خریداری کر لی ہے. کل 3 کروڑ 5 لاکھ ڈوزز کی خریداری کی گئی ہے, جس میں سے 2 کروڑ صرف سنگل ڈوز کینسائنو
بایو کی ویکسین شامل ہے، سائنو فارم ویکسین کی 55 لاکھ جبکہ سائنو ویک نامی ویکسین کی 50 لاکھ ڈوزز کی خریداری کی گئی ہے۔ جی بہت شکریہ جہانگیر خان۔ ایک بہت بڑی خبر خواتین و حضرات، پاکستان کورونا ویکسین کی 3 کروڑ 5 لاکھ ڈوزز خرید رہا ہے۔ پاکستان کینسینو بایو کی سنگل ڈوز ویکسین، یعنی وہ ویکسین جس کی صرف ایک ڈوز لگے گی اور دوسرے جیب کی ضرورت نہیں آئے گی، 2 کروڑ خوراکیں اس کی حاصل کر لی گئی ہیں۔ اسی طرح سائنو فارم ویکسین کی 55 لاکھ ڈوزز خریدنے کا معاہدہ طے پا چکا ہے، اور اسی طرح سائنو ویک کی 50 لاکھ ڈوزز خریدی جائے گی۔ تو یہ تمام ویکسین جناب جیسے پتہ ہے ہمارے نمائندے بتا رہے تھے کہ اب سے انشاءاللہ جو سب سے امپورٹنٹ ہے جناب کینسینو بایو، وہ انشاءاللہ اگلے مہینے سے پاکستان آنا شروع ہو جائے گی، تو اس کے بعد یہ ویکسین کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، یا تو اس مہینے کے اینڈ میں تو ختم ہی ہونے والا ہے، یا پھر انشاءاللہ اگلے مہینے کی شروع میں۔ بہت شکریہ جی، ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اب ذرا تھوڑی بہت سیاسی خبروں کا بھی ہم تڑکا لگا دیں۔ شہباز شریف صاحب کیونکہ ضمانت پر رہا ہیں، اور ان کی رہائی کے بعد مریم نواز کے جو سیاسی لہجے میں ہم نے دیکھا ہے کافی تبدیلی آئی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں بھی بات کرتے ہوئے اب مریم نواز نا احتیاط سے کام لے رہی ہیں۔ NE 249 کی انتخابی مہم کے سلسلے میں مریم نواز نے دورہ کراچی اپنا منسوخ کر دیا، اور وہ کہتی ہیں کہ کرونا کی وجہ سے عوام کی جان خطرے میں وہ نہیں ڈال سکتی۔ مریم نواز نے ساتھ میں بھی کہا کہ کراچی کے ساتھ جو ہونا تھا ہو چکا، اب عوام کو فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں، وہ کسی پر کیچڑ نہیں اچھالیں گی۔ ساتھ ساتھ مریم نواز کا یہ بھی کہنا تھا کہ جہانگیر ترین گروپ کا ہم سے اور دیگر جماعتوں سے رابطہ ہے، یہ ایک بڑی بات ہے۔ کیا کہا انہوں نے، سنواتے ہیں۔ کراچی کے زندگی اور صحت کے تحفظ کے خاطر میں نے اپنا دورہ منسوخ کر دیا۔ یہ مجھے اگر پلیٹ میں بھی رکھ کے پاسپورٹ ٹکٹ بھی دیں، اگر ریکویسٹ بھی کریں کہ چلی جائیں، تو میں نہیں جاؤں گی۔ یہ خوشی میں ان کو نہیں دوں گی۔ جتنا بڑا گروپ آپ کو نظر آیا ہے تحریک انصاف کے MNAs کا، MPs کا گروپ، اس سے بہت بڑا ہے۔ ہمارے ساتھ بھی اور دوسری جماعتوں کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں۔ دوسری جانب وفاقی وزیر اسد عمری کہتے ہیں کہ مریم نواز نے تحریک عدم اعتماد سے پہلے بھی بڑے دعوے کیے تھے، لیکن سب نے دیکھ لیا کس نے کس کو ووٹ دیا۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی میں ناراضی ہوتی ہے جسے دور بھی کر دیا جاتا ہے، اور جہانگیر ترین PTI کے رہنما ہیں، ان سے ارکان کی ملاقاتیں ہوئی۔ تو جناب یہ تو سارا وہ معاملہ ہے جس میں سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ جہانگیر ترین گروپ سوچ سے زیادہ بڑا ہے، ایسا دعویٰ ہے مریم نواز کا۔ اب یہ سارا معاملہ جہانگیر ترین کا یہ کس رخ بیٹھے گا، یہ تو آئندہ آنے والے چند دنوں میں حالات انفولڈ ہوں گے، لیکن یہ بات طے ہے کہ اگر حکومت مہنگائی پر قابو نہیں پاتی تو اس قسم کے دھڑے بنتے رہیں گے اور حکومت کے لیے ڈیفینڈ کرنا مشکل ہوگا۔ ناٹ اونلی صرف مہنگائی پہ قابو پانے والی بات ہے، لیکن جب تک جو وہ ناراض اراکین قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی جب تک ان کو نہیں سن لیا جاتا یہ پرابلم ہوگی۔ لیکن درمیان میں یہ ریممبر اسلام آباد سے ٹھنڈی ہوائیں چلنا شروع ہوئی تھی۔ جی مجھے بات ایسی ہے کہ جن لوگوں نے ظاہر ہے جو لوگ الیکٹ ہو کے آئے ہیں، لوگ ووٹ لے کے آئے ہیں، یہ جب واپس حلقے میں جاتے ہیں تو لوگ ان سے سوال کرتے ہیں، خود ہمیں وہ بتاتے ہیں، کیا لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ آپ ہمارے اتنی مہنگائی ہو رہی ہے، آپ لوگ مہنگائی کے لیے کیا کریں؟ اس کے علاوہ ہمارے حلقے کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے، لوگوں کو پانی کے اتنے مسئلے مسائل ہیں۔ پوائنٹ تو اب یہ جو مہنگائی ہے یہ بہرحال سب سے بڑا مسئلہ رہے گا، کیونکہ ظاہر ہے غریب آدمی جو ہے وہ مہنگائی بہرحال برداشت نہیں کر سکتا، یہ سب سے بڑا کنسرن ہے۔ امید کرتے ہیں جناب حکومت اس حوالے سے ذرا سنجیدہ طور پہ اب سوچے گی۔ فی الحال یہ خیر خبریں تو ہماری چلتی رہیں گی کیونکہ رمضان المبارک ہے، اور رمضان المبارک میں نا ہم ذرا چاہتے ہیں کہ آپ کے سامنے جو ہمارا آرکیٹیکچر ہے، جو ہماری ثقافت ہے، روایت ہے اس خطے کی، اس کو سامنے لائیں۔ بالکل جی، اتنی پرانی سویلائزیشنز کچھ آپ کے سامنے رکھیں۔ آپ کو بتائیں کہ جیکب آباد کی 125 سال قدیم اور نایاب مسجد فاروقیہ فن تعمیر کا حسین ترین شاہکار ہے، جسے دیکھنے کے لیے جو لوگ ہیں نا وہ دور دور سے آتے ہیں، اور اسی والے سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے محمد موسیٰ۔ جیکب آباد کے نوائی گاؤں حیدر پور واگو میں قدیم تاریخی مسجد فاروقیہ فن تعمیر کا حسین شاہکار ہے۔ 125 برس پرانی اس تاریخی مسجد کو انتہائی خوبصورت نقش و نگار اور تزئین و آرائش سے تعمیر کیا گیا۔ اشہد ان لا الہ الا مسجد کی دیواریں 5 فٹ چوڑی رکھی گئیں، جس کی چھت
3 गुंबदों और 4 मीनारों पर मुश्तमिल है। मस्जिद के शुमाल और जुनूब में 2 बड़े हवादान बनाए गए हैं जो शदीद गर्मी में भी मस्जिद को ठंडा रखते हैं। ये हवा किरास होती थी और ठंडी रहती थी और इसको कच्ची थी, ऐसा लगता था कि ये एसी में बैठे हैं। सर्दी में भी गर्म रहती थी और गर्मियों में वे खूबसूरत नक्शो निगार से तामीर अजीमुल शान इस मस्जिद को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। मस्जिद की तारीखी हैसियत बरकरार रखने के लिए महकमा आसार कदीमा को इस पर तवज्जो देनी चाहिए। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद मूसा बलोच, ARY न्यूज़, जैकबाबाद। ये बेहतरीन रिपोर्ट आपने देखी और अब ज़रा मेरे ख्याल से शफात दोबारा से मैच के वाले से बात कर लीजिए क्योंकि शायद आखिरी कुछ लम्हात मैच के चल रहे हैं और ये मुझे लग रहा है कुछ आउट हो गए। छठी विकेट भी गिर गई है और 2 बॉलें रहती हैं और 2 बॉलों में तकरीबन को 26 रन चाहिए इस वक्त जीतने के लिए। फुल टॉस कराई जनाब, ये गालिबन हारिस रऊफ की बॉल लग रही है, पता नहीं उनकी है या नहीं, लेकिन बाबर आजम ने कमाल मुहारत से जनाब उल्टे कदमों भागते हुए उल्टे हाथ से कैच पकड़ा, जिसके बाद पाकिस्तानी टीम को फतह सहम किनारे में बाबर आजम ने एक और किरदार अदा किया। मैं पॉजिटिव थी, मतलब लग ऐसा रहा था, आप भी कह रहे थे कि मदिया आज का मैच फिर हार जाना, क्योंकि जो मेरी अक्सर ऐसा होता है, मैं हमेशा पॉजिटिव ही रहती हूँ कि पाकिस्तान मैच जीतेगा, फिर हार जाए तो इसलिए दिल मेरा ज़रा टूटता है। लेकिन हालांकि ब्लड ग्रुप आपका O नेगेटिव है, लेकिन बातें आप भी पॉजिटिव करती हैं। ये आप देखें, ये मुनफरिद चीज लाई हैं ये देखें। और बस मैं कहती हूँ पाकिस्तान, इसीलिए मेरे ख्याल से मेरे सपने जल्दी टूट जाते हैं। मैं जब भी पाकिस्तान का मैच हो रहा होता है मैं कहती हूँ आज पाकिस्तान जीतेगा, आखिरी लम्हे तक जो मुझे पता होता है मैच हारे में, क्योंकि नहीं जीतेगा, कोई मौजज़ा हो सकता है, मैच हार जाता है, मेरा दिल टूट जाता है। लेकिन आज मेरा दिल हरगिज नहीं टूटेगा क्योंकि बहुत ही कमाल मैच चल रहा है आज। बिल्कुल जी, मैच माशाल्लाह 3 तब्दीलियां भी की हैं। मैच माशाल्लाह जी बड़ा कमाल चल रहा है। ये आप जैसे कि मनाजिर देख सकते हैं कि इस वक्त रिजवान और हारिस जो है वो बिल्कुल टावा चल रहे हैं जी, खरामा जिसको हम कहते हैं, टावा भी कह सकते हैं, लेकिन दोनों टहलते हैं, बिल्कुल चेहरे पे मुस्कुराहट है, कोई टेंशन नहीं है और वाज़ेह तौर पे लग रहा है जी पाकिस्तान मैच जीत चुका है। शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला, कन्नी से ही, लेकिन चले पाकिस्तान जीत गया ये सीरीज। जाहिर है ऑल इज़ वेल दैट एंड्स वेल, और वो सीरीज़ जो पाकिस्तान को आराम से जीतनी थी वो बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान जीतने में कामयाब हुआ। और मैं ये कहूँगा कि इसमें भी भारतीय हाथ है, इसलिए कि कोच भारत का है जिम्बाब्वे के पास। अच्छा, मैंने देखा जिम्बाब्वे की क्रिकेट बहुत मुख्तलिफ हुई है, बॉलिंग बहुत शानदार थी, बैटिंग में उनको पूरा प्लान मालूम था कि उन्होंने क्या खेलना है, उन्होंने हर बॉलर के हिसाब से प्लान डिवाइस किया हुआ था, स्पिनर्स को अटैक कर रहे थे, जो पेसर्स थे उनको फ्लिक कर रहे थे। लोगों को एक खुशखबरी देते चले कि आज पाकिस्तान ने तीसरे T20 मैच में जिम्बाब्वे को शिकस्त दे दी है और ये मैच जो कि अब से थोड़ी देर पहले फंसा हुआ था, बड़े आसानी से देखे ना जीत T20 क्रिकेट में आपको विकेटें चाहिए होती हैं। आप 200 रन भी बना लें, अगर आप विकेटें नहीं लेंगे, दूसरी टीम की 96 पे 1 ही आउट था, वहां से हसन अली आए और फिर पाकिस्तान को 2 विकेटें उन्होंने दिलवाई, कैच भी एक पकड़ा, फिर सरफराज ने बड़ा अच्छा कैच पकड़ा। सरफराज मेरे हिसाब से लकी चार्म है पाकिस्तान के लिए, चाहे वो बैटिंग करे या ना करे, लेकिन वो जब आता है तो पाकिस्तान मैच जीते। मेरे ख्याल में सैफी भाई की पोजीशन थोड़ी आगे मुस्तकिल नजर आ रही है, कहीं ना कहीं टीम में वापसी की। किसकी? सैफी भाई, सरफराज की। हाँ, सरफराज को आप मिडिल ऑर्डर में खिला सकते हैं, देखना पड़ेगा। वनडे के लिए तो डेफिनेटली खिलाएं, इसलिए कि वो उसकी सबसे बड़ी खूबी है कि वो स्ट्राइक रोटेट करता है, सिंगल डबल लेके, चाहे वो बड़ी हिटें ना मारे, लेकिन वो स्ट्राइक रोटेट करके। और वनडे में सिंगल लेना बहुत ही आम है, इवन T20 में भी आम है। हमने पिछले मैच में 119 में से 57 बॉलें डॉट खेल ली। एनालिस्ट वर्ल्ड वाइड कहते हैं कि T20 में सिंगल लेना डॉट बॉल के बराबर है, ऊपर से हम डॉट बॉल ही खेले जा रहे हैं, सिंगल भी नहीं ले रहे और डबल भी नहीं लेते हम, इसलिए कि हमारे प्लेयरों की फिटनेस इतनी अच्छी नहीं होती। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने मिडिल ऑर्डर को स्ट्रॉन्ग करें। इस सीरीज से जो सबक सीखे हैं पाकिस्तान ने, वो आके इसका पूरा एनालिसिस होना चाहिए। सिर्फ 5.5 महीने हैं T20 वर्ल्ड कप में, लेकिन हम बहुत पीछे हैं। जो 3 तब्दीलियां हुई हैं उसने हेल्प आउट किया है, वो तो हमें नजर भी आया। आज जाहिर है डेस्परेट एक सिचुएशन थी, मेरे हिसाब से आज हारिस रऊफ की जगह शाहीन शाह को खिलाना चाहिए था, इसलिए कि हारिस रऊफ मुसलसल मैचेस खेलते आ रहे हैं, फास्ट बॉलर हैं, 5वां मैच आज लगातार वो खेल रहे थे, तो ऐसे बॉलर के ऊपर थोड़ा प्रेशर पड़ता है। जब आपके पास एक अच्छा बॉलर है, उसको आपने सीरीज के 2 मैचों में रेस्ट करा दिया, तो आज भी उसे खिलाना चाहिए था। और आज डिसाइसिव मैच था, अगर थोड़ा सा भी जिम्बाब्वे सेंसिबल बैटिंग करता तो मैच जीत गए थे। उन्होंने जिस तरह दूसरी विकेट की जो स्टार्ट उन्होंने लिया था, बिल्कुल उसमें बात समझ में आ रही थी। अच्छा, एक जैसे मदिया ने भी पॉइंट रेज किया कि जी सरफराज और रिजवान, ये कॉम्बिनेशन समझ में नहीं आ रहा था कि दोनों को एक साथ एक टीम में एक स्क्वाड में कैसे खिलाया जाए और दोनों की पोजीशन कैसे वाजे रखी जाए। सरफराज थे तो रिजवान नहीं थे, रिजवान थे तो सरफराज नहीं थे। सरफराज ने बड़ा प्रेशर ले लिया था इस बात का, और वो हमने कुछ दिन पहले देखा भी PSL के दौरान।
تو اب آپ کو کیا لگتا ہے فائنلی وہ چیز سیٹل ہو گئی ہے اور اب رضوان اور سرفراز کی دونوں کی اسکواڈ میں جگہ بن گئی؟ کھلانا چاہیے، اس لیے کہ آپ دیکھیں رضوان آؤٹ فیلڈ میں بھی بہت اچھا فیلڈر ہے، وہ جان مارتا ہے آؤٹ فیلڈ میں. سرفراز وکٹ کے پیچھے سے پلیئروں کو بیک اپ کرتا رہا، آج ایک کیچ بھی بہت اچھا پکڑا. تو وائی ناٹ، اگر آپ کے مڈل آرڈر میں ایک چوتھے نمبر پہ یا 5ویں نمبر پہ ایک جگہ ہے ایسا بیٹسمین جس کا 126 127 کا اسٹرائک ریٹ ہے. ٹھیک ہے وہ چوکے چھکے نہیں مارتا لیکن وہ ڈاٹ بال بھی کم کھیلتا ہے اور وہ اس میں تھرک ہے. آپ پی ایس ایل کے میچز دیکھ لیں، وہ تھرک سے کوئٹہ گلیڈیٹرز کے رنز بڑھاتا ہے. تو آپ کو کوشش کرنی پڑے گی. ون ڈے میں تو ڈیفینیٹلی کھلائیں، اور 2 کیپر کھلانا کوئی ایسی بات نہیں، پوری دنیا میں 2 کیپر کھیل رہے ہیں. خیر کرس گیل نے فی الحال ایک ریکارڈ بنا لیا ہے 1 اوور میں سب سے زیادہ رنز کا، تو چلو اس حوالے سے خیر بات ہم نہیں کرتے. میں پاکستانی اسپنرز کے حوالے سے تھوڑا سا جاننا چاہتا ہوں. عثمان قادر کی پرفارمنس میں آج ان کو ٹرن بھی مل رہا تھا، ان کا عام ایکشن بھی ہے، وہ پہلے ذرا بال اوپر نیچے ہو جاتی تھی، وہ آہستہ آہستہ اسٹیبل بھی ہو گئے. آپ کو لگتا ہے کہ ورلڈ T20 کے لیے وہ ریڈی ہیں؟ یہ پلیئر کھیلتے رہیں گے تو انہیں چانس ملے گا. اب 11 میچز ہیں، آپ کو سوچ لینا چاہیے کہ یہ میرے 17-18 پلیئر ہیں، انہیں کو میں نے 11 میچ کھلانے. 5-5.5 مہینے میں آپ نیا پلیئر لے کے آئیں گے، اس کے ساتھ بھی زیادتی ہے، نیا کوچ لے کے آئیں گے، اس کے بھی ساتھ زیادتی ہے. اسی ٹیم کے ساتھ ٹھیک ہے اگر اچھے رزلٹ نہیں آتے تو آپ یہ کوشش کریں کہ 2022 میں بھی ایک T20 ورلڈ کپ ہے، 2023 میں ایک 50 اوورز کا ورلڈ کپ ہے، ان دونوں کے لیے آپ کا کوئی ٹیم کمبینیشن بن جائے گا. تو آپ چاپ اینڈ چینجز زیادہ نہ کریں، انہی 17-18 پلیئرز کے ساتھ آگے کے بھی میچز کھیلیں. بالکل جی. تو جناب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ اس ڈسکشن میں شامل ہونے کے لیے. اور وہ جگہ بننی شروع ہو گئی ہے جو کہ ہمارے لوگوں کی خواہش تھی. جناب رضوان اور سرفراز ایک ٹیم میں ہو بھی سکتے ہیں، اکٹھے کھیل بھی سکتے ہیں، اچھا پرفارم بھی کر سکتے ہیں دونوں. مطلب وہ تلواریں تھوڑی ہیں جو ایک نام میں نہیں آ سکتی. وہ کچھ دن پہلے بنے ہوئے تھے، سوشل میڈیا پہ تلواریں بنے ہوئے تھے، لیکن شکر ہے کہ اب ذرا سیٹل ہو گئے. لیکن ایک بار آپ کو پھر سے بتاتے چلے، جیسے ہم نے سے کہا کہ پاکستانی کیونکہ ٹیم کافی انپریڈکٹیبل کی تھی، میچ بہت زیادہ پھنسا ہوا تھا، لیکن اینڈ میں کنی کرتے ہوئے پاکستانی کرکٹ ٹیم نے اس تیسرے جو T20 کا جو کپ چل رہا تھا زمبابوے پاکستان کے درمیان، یہ میچ جیت لیا ہے. اور بڑا خوشی ہو رہی ہے، مطلب میں نے اس وقت کہہ رہی کہ بڑی آسانی سے جیت لیا. آئی واز ایکچولی ویری ایکسائٹیڈ، وہ کہ آپ سب کو پتا ہے کہ آسانی کہیں بھی نہیں تھی. چھوٹا سا ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں جناب شام رمضان میں آپ کو. اور بریک پہ جانے سے پہلے جناب ہم سیلیبریٹ کر رہے تھے پاکستان کی فتح جو کہ زمبابوے کے خلاف حاصل کی گئی ہے. لیکن اب جناب ایک اور بڑا معاملہ ہے. معاملہ یہ ہے جناب ملک میں 51% خواتین ہیں، 49% مرد حضرات ہیں. اب یہ تناسب جو ہے، اس تناسب کے ہوتے ہوئے یہ ایک سوال رکھا گیا کہ جی ملک میں عورت ہونا جو ہے وہ زیادہ آسان ہے یا مرد ہونا؟ بالکل زیادہ فائدے کس کو؟ زیادہ فائدے کس کو ہیں؟ اور اس کے بعد سے اب جو سروے کے ریزلٹس بھی سامنے آئے. سو ویسے عام تاثر ہے کہ عورت کیونکہ صنف نازک ہے تو لوگ باتیں کہتے ہیں کہ جی خواتین ہیں، خواتین تو ہر بات رو کے منوا لیتی ہے، بندہ تو رو بھی نہیں سکتا. بڑے عجیب و غریب قسم کے کمپیریزن کیے جاتے ہیں ایگزیکٹلی، کان کے نیچے مطلب جس کا کوئی لاجک سمجھ میں بھی نہیں آتی نا کہ جی آپ ایسا کیوں کرتے ہیں کہ جی آپ نے عورت کو رونے پہ کہہ دیا جی کیونکہ اس کو رونا آتا ہے تو چیزیں آسان ہوتی ہے. تو یہ بڑی عجیب بات ہے. لوگوں سے ہم نے پوچھا کہ جی آپ کو کیا لگتا ہے جی کہ ہمارے ملک میں عورت ہو اگر آپ ہوں تو آپ کو زندگی میں زیادہ آسانیاں ہوتی ہیں یا مرد ہو تو زیادہ آسانی ہوتی ہے؟ تو لوگوں نے کیا جواب بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. میرے حساب سے مرد ہونا زیادہ کیوں؟ اس کے لیے یہ کہ مرد کو لبرٹی حاصل ہوتی ہے ہر چیز میں، عورت کو بہت ساری باؤنڈنگ ہوتی ہیں، تو مرد کو باؤنڈنگ نہیں ہوتی اس حساب سے کچھ بھی. وہ کہیں بھی کسی بھی جگہ اپنی مرضی سے جا سکتے ہیں، اپنی مرضی سے ہر چیز کر سکتے ہیں، کوئی ان پہ ریسٹرکشنز نہیں ہوتی. میں تو عورت ہونا زیادہ فائدہ مند مانتی ہوں. مرد کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، عورت کی زیادہ اہمیت ہے. جہاں بھی چلے جائیں عورت کو سپورٹ کیا جاتا ہے، عورت کو سپورٹ کیا جاتا ہے. خواتین ہونا ہی فائدہ مند ہے کیونکہ خواتین کو صرف کچن کے کام اور گھر کی چھوٹی موٹی لائبلٹیز پوری کرنی پڑتی ہے. میرے خیال میں تو پاکستان میں جو ہم مسلم کنٹریز ہیں، کنٹری میں آتے ہیں تو اس میں عورت کو زیادہ فائدہ ہے. پاکستان میں عورت جو ہے وہ زیادہ فائدے میں ہے مرد کی نسبت، کیونکہ مرد جو ہے وہ بیچارہ سارا دن باہر روزی کی تلاش میں گھومتا رہتا ہے اور شام کو تھکا ہارا آتا ہے گھر میں، جس کی وجہ سے اس کو اپنی فیملی کو ٹائم جو ہے بہت کم دینا پڑتا ہے. خواتین اس لیے فائدے میں رہتی ہیں تو وہ تو گھر کے سارے کام یعنی کہ گھر کو بچوں کو سنبھالنا وغیرہ. مرد صبح شام 6 جاتا ہے، شام کو 6-7 بجے آتا ہے.
आता है तो अगर उसको काम मिला तो बस मौजे मौजे जी ठीक है जी, मर्द बड़ा ठीक है। तो जिस दिन काम नहीं आता उसे दावा पड़ जाता, ओए काम किया कि नहीं किया, वो बेचारा फिर मजलूमों की तरह, अच्छा यार सुबह तुम्हें ले आएंगे, कुछ ज़्यादा मेहनत कर लेंगे। तो अगर इनको कोई कुछ कह दो, प्यार से कह दो, अच्छे बुरे से समझा दो, तो पड़िया में पुलिस में किसी पंचायत में भी चले जाओ तो भी सारे बंदे को बेचारे को दावे लगाते हैं, नहीं यार औरत ठीक है, अभी औरत ठीक है। बस मेरे ख्याल से कि मर्द होना ज़्यादा फ़ायदेमंद है पाकिस्तान में, वो इस लिहाज से कि वहाँ पे डिपेंडेंसी नहीं होती है कोई भी, मर्द बाहर अपनी मर्ज़ी से आते जाते हैं, कोई उनको रोक टोक नहीं है। मैं समझती हूँ कि मर्द होना ज़्यादा फ़ायदे में है, इसलिए कि मर्द जो है ना वो किसी पे डिपेंड नहीं है। जब बाहर निकलते हैं तो औरतों को किसी न किसी सहारे की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन मर्द जो हैं वो बिना सहारे जिस टाइम मर्ज़ी वो जिस टाइम दिल चाहे वो बाहर निकल सकता है। हमारा कल्चर ही ऐसा है और सदियों से ऐसे चल रहा है ना। शायद यूरोपियन कंट्रीज़ में या अमेरिका वगैरह में शायद दोनों बराबर हुकूक दे रहे हैं, मगर हमारे मेरे ख्याल अगले 1 सदी तक भी बराबर नहीं हो सकते ये। हाँ, ये मर्दों का ही माशरा रहेगा। हाँ, और ये पहले भी ऐसा था और आगे 100 साल तक भी ऐसा ही रहेगा। मेरे ख्याल से तो औरत होना भी फ़ायदेमंद है, अपनी अपनी जगह हर एक का अपना एक मकाम है। जो खुदा ने काम औरत के लिए रखे हैं औरत करती है और बड़े अच्छे हसन तरीके से करती है। आई एम अ डॉक्टर ऑल्सो एंड आई एम वेरी प्राउड टू बी अ फीमेल प्रोफेशनल डॉक्टर। नहीं, मेरे ख्याल में दोनों, क्योंकि अगर सरबराह के तौर पर देखा जाए तो हमारे दीन ने भी मर्द के लिए सरबराही रखी है, और इसलिए भी रखी है कि वो बाहर जाकर भी बहुत सारे ऐसे काम करते हैं। लेकिन आजकल के दौर में जब औरतें पढ़ लिख गई हैं और उनको बहुत सारी आज़ादी भी हासिल हो गई है तो वो भी कर सकती हैं, लेकिन मेरे ख्याल में दोनों बराबरी की। आपने एक चीज़ नोट किया इसमें क्या बात की है कि जी बहुत से मर्द ये कहते हैं जी ख़वातीन तो उन्होंने घर में किचन में छोटा मोटा काम कर लिया, मतलब उस चीज़ को कोई समझा नहीं जाता। वो औरत जो कि 24/7 घर में काम कर रही है, वो क्योंकि जॉबलेस है तो उसने तो मेहनत कोई ऐसे नहीं की तो उसकी ज़िंदगी बड़ी आसान है। फिर उन ख़वातीन के बारे में क्या है, कैश नहीं। और एग्जैक्टली बात, और वो ख़वातीन जो घर से बाहर निकल के कैश कमा रही है, काम करी, वो घर आके सारा काम करें, तो फिर आप उनसे भी तो पूछे ना। जी बात बिल्कुल दुरुस्त है जी, लेकिन क्या मामला है कि मर्द कह रहे हैं कि औरत होना फ़ायदा है, औरतें कह रही हैं कि मर्द होने में फ़ायदा है, क्या मसला है ये? तो इसमें जनाब हमारे साथ जनाब मेहमान मौजूद हैं जो कि एप्सोस के हेड ऑफ पब्लिक अफेयर्स हैं जनाब अब्दुल्ला उमर खालिद साहब, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। सर यही सवाल आपके सामने रखते हैं, क्यों मर्द कह रहे हैं औरतें फ़ायदे में हैं, औरतें कह रहे हैं मर्द फ़ायदे में, बताइए। देखिए, मेरे नज़दीक एक तवील अरसे तक एक ख़ास जेंडर को, औरत को बहुत सारी इल्मी तहक़ीक़ी अपॉर्चुनिटीज़ से महरूम रखा गया है। उसकी वजह से एक रद्द अमल की फ़िज़ा जो है वो आज के माशरे में पैदा हो गई है, और उस रद्द अमल और उस रिएक्शन की फ़िज़ा की वजह से इस वक्त माहौल ऐसा है कि वो चीज़ या वो रिश्ता या वो ताल्लुक़ के जिसकी बुनियाद बेसिकली कोलैबोरेशन थी, वो इस वक्त कंपटीशन में तब्दील हो चुकी है। और यही वो वजह है कि हर एक को दूसरे के अंदर ज़्यादा फ़वाइद और ज़्यादा बेनिफिट्स नज़र आते हैं और अपने अंदर उसको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा नज़र आती हैं। इस वजह से जो अगर मैं इस बात को निचोड़ दूँ तो इस वक्त माशरे के अंदर एक कंपटीशन की फ़िज़ा है, और उसकी वजह जो है वो एक तवील अरसे तक एक ख़ास जेंडर के साथ उसको अपॉर्चुनिटीज़ से महरूम रखा जाना है। अच्छा चलिए अब ज़रा हाथ के वाले से बात भी कर लेते हैं। वहाँ पे हमने उमूमी तौर पे यही देखा है कि जो ख़वातीन हैं वही काम करती है, इवन कि अगर हमारे घर की डोमेस्टिक हेल्प भी हैं वही ख़वातीन काम कर रही थी, मर्द हज़रात उनके काम नहीं कर रहे होते, उन्हीं की ज़िंदगी ज़्यादा टफ होती है, वो बाहर के भी काम करती है, फिर घरों के भी काम करती है, पैसे ला के मियाँ को भी देती हैं, तो उनकी ज़िंदगी में नज़र आती है कितनी टफ होती है। जब मवाजना करने पे आते हैं शहर और देहात का, वहाँ पर आपके सामने स्टेटिस्टिक्स क्या कहते हैं? तो देखिए, हमारे सर्वे के रिजल्ट्स जो हैं वो भी इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि अर्बन पाकिस्तानीज़ ये फील करते हैं कि बीइंग अ वुमेन इज़ एट मोर एडवांटेज दैन बीइंग अ मैन, और उसके मुकाबले में रूरल पाकिस्तानीज़ ये महसूस करते हैं कि बीइंग अ मैन इज़ रिलेटिवली मोर एडवांटेजेस दैन बीइंग अ वुमेन। तो देखें, इसके ऑब्वियस रीज़न्स हैं, और मेरे नज़दीक देहाती ज़िंदगी में आज भी जो फ़िज़िकल स्ट्रेस है एक औरत के ऊपर, मवेशियों की देखभाल है, काश्तकारी में मदद है, उसकी वजह से वो फ़िज़िकल स्ट्रेस जो है वो इसकी तरफ कंट्रीब्यूट कर रहा है। जबकि अर्बन माशरे के अंदर वो फ़िज़िकल स्ट्रेस अब बहुत हद तक कम हो गया है, बहुत सारी चीज़ों में ऑटोमेशन आ गई है, बहुत सारी चीज़ों में मार्केट फोर्सेस हेल्प कर रही हैं, जिसकी वजह से वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में कदरे कमी आ गई है, उस स्ट्रेस में कदरे कमी आ गई है, जबकि राइट्स की अवेयरनेस बहुत बढ़ गई है, और बहुत सारी जगहों पे अपॉर्चुनिटीज़ जो कि एक देहाती माशरे में औरत को नहीं मिलती थी वो अब बहुत हद तक
اگر میں یہ بھی کہوں کہ مردوں کے مقابلے میں زیادہ مل رہی ہیں تو اس میں بھی وہ کچھ غلط نہیں ہے. اچھا ویسے بھلا ان لوگوں نے یہ عورتوں کے حقوق کی بات چھیڑی ہے کیونکہ اس سے کم لوگوں کو اپنا مذہب یاد آیا ہے کہ یار ہمارے مذہب میں بھی عورتوں کو کچھ حقوق لکھے ہیں. معاشرے میں بھلے نہیں ہے لیکن چلو مذہب نے تو کچھ کسی حد تک جو ہے وہ عورتوں کو وہ حقوق دیے ہوئے جو خیر ہم بطور معاشرہ وہ بھی نہیں دیتے. لیکن اب ذرا بتائیے گا معاملہ ایک اور بھی ہے کہ بعض اوقات مرد اس بات پہ بھی اوفینڈ ہو جاتا ہے بطور معاشرہ اگر ہم اپنی بات کریں کہ اگر اس سے عورت اپنے سے اوپر جاتی دکھائی دے, یعنی ایک ہی گھرانے میں ایک مرد ہے وہ جاب لیس ہے اور عورت کام کر رہی ہے تو مرد اس بات پہ اوفینڈ ہو سکتا ہے, وہ اپنی وہ بالادستی نہیں مان سکتا. یہ کچھ روایتی گھرانوں میں ایسا ہوتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ مرد ہی اوفینڈ ہوتا ہے یا بعض اوقات عورت جان بوجھ کے اپنی بالادستی انفورس کرنا چاہتی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں عورت بالادستی سے زیادہ وہ اپنے ڈیو رائٹس چاہتی ہے, لیکن بدقسمتی سے وہ ڈیو رائٹس کیونکہ بہت عرصے سے نہیں ملے اس وجہ سے ایک ریئیکشن پیدا ہو گیا ہے, ایک رد عمل پیدا ہو گیا ہے, اس کی وجہ سے کمپٹیشن پیدا ہو گیا ہے. یہ ایک جذبات کی جنگ بن چکی ہے اور اس کی وجہ سے اس جذبات کی جنگ کی وجہ سے وہ بعض اوقات بالادستی کا بھی نعرہ جو ہے وہ لگانا شروع کر دیتی ہے. لیکن آئی تھنک کہ اس کے اندر وہ جو ڈیپ ڈاؤن موٹیو ہے وہ بالادستی کا نہیں ہے, وہ ڈیو رائٹس کا ہے, وہ ایکول اپارچونٹی. ایگزیکٹلی ہم بھی یہ بات سے جو بات خواتین کے حقوق کے والے سے بات کی جاتی ہے, جب آپ ان کو اتنا سپریس کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں بھی ہمیں ہمارے حقوق تو دیں. پھر ہم نے دیکھا جنہوں نے حقوق نہیں دینا ہوتا پھر اس کے خلاف نکل پڑتے ہیں کہ بھائی یہ تو اپنے بالادستی کی بات کری تو یہ تو بڑی آوارہ ہو گئی ہے. یہ خیر اس میں میرے خیال میں ابیوز آف پاور ہے, پاور کی جنگ ہے. مرد کے ہاتھ میں پاور آتی ہے وہ ابیوز کرتا ہے, عورت کے پاس پاور آتی ہے وہ ابیوز کرتا ہے. یہ ایک مسئلہ ہے, ہماری تربیت کا بھی مسئلہ ہے, بطور معاشرہ ہم ایک تنزلی کا بھی شکار ہیں اس حوالے سے. لیکن اب چاہیے کہ اب ہم ایک توازن قائم کریں. ہمارے اپنے اندر کی انسیکیورٹیز ہیں بیسکلی جس کی وجہ سے اگلے سپریس ہو جاتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو شام رمضان. اور شام رمضان میں آپ کو پتا ہے کہ ہم روز کوئی نہ کوئی آپ کے ساتھ ریسیپی ضرور شیئر کرتے ہیں, اور آج کے دن بھی ہمارے پاس بڑی کمال ریسیپی ہو. اور میرے خیال سے تمام گھروں میں نا کیونکہ چاٹ تو ضرور بنتی ہے, ہریالی چاٹ, ہریالی چاٹ دکھاتے ہیں آج آپ کو وہ دکھاتے ہیں. آج کی ہماری ریسیپی ہے ہریالی چاٹ. دہی 2 کپ, ہرا دھنیا 2 کپ, پودینہ 2 کپ, زیرہ 1 ٹیبل اسپون, ہری مرچ 5 سے 6 عدد. اب ہم اس کو بلینڈ کر لیں گے. پھلکیاں 2 کپ, بوائلڈ چنے 1 کپ, بوائلڈ آلو 1 کپ, ٹماٹر 1 عدد, پیاز 2 عدد, نمک حسب ذائقہ, چاٹ مسالہ 1 ٹیبل اسپون. اب اس کے اوپر چٹنی ڈال کر اچھے سے مکس کریں گے. گارنشنگ کے لیے پاپڑی, پیاز, ٹماٹر, چاٹ مسالہ, دہی ڈال دیں. لیجئے ہو گئی آپ کی مزیدار ہریالی چاٹ تیار. دیکھ لیا آپ لوگوں نے ہریالی چاٹ, ہنر عامی. چلیں جی ہمیں اجازت دیں, انشاءاللہ اب آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت خیال رکھیے گا. شاد رہی آباد رہی, اللہ حافظ. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen